अस्सलाम वालेकुम। ब्लडी वैम्पायर का सीज़न 2 आप रीड कर रहे हैं। सीज़न 1 अपलोड हो चुका है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को सीज़न 1 पसंद आया होगा। तो ये है सीज़न 2। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही अच्छा नावल है, बहुत ही ज़बरदस्त रोमांटिक नावल है, वैम्पायर बेस्ड है। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नावल। हमीद इसे राहदारी से तकरीबन घसीटते हुए उसके कमरे में लेकर आया था और इसे झटके से कमरे में जाकर धक्का दिया था। मलिका खुद को संभालती उसकी जानिब खौफ से आंखें फैलाकर देखने लगी। तो प्लीज़ हमीद, मुझे माफ़ कर दो, अब दोबारा कभी ऐसा कुछ नहीं करूँगी। मलिका खौफ से लड़खड़ाती आवाज़ में पीछे हटते हुए बोली। कितनी मर्तबा तुम्हें समझाऊं कि मुझे मेरे नाम से मत बुलाया करो। हमीद सर्द आवाज़ में बोलता हुआ आगे बढ़ा और झटके से उसके बालों को अपनी गिरफ्त में लिया। तुम अपनी औकात कभी मत भूलना। इस महल में तुम्हारी हैसियत एक मुलाजमा से भी कम है। वो इसके बालों को जोर से झटका देता हुआ बोला। मुझे तुमसे शदीद नफरत है। वो हिम्मत करती सुर्ख चेहरे के साथ अपनी भीगी पलकों को उठाकर बोली। हाँ, मुझे तुम्हारी नफरत से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन याद रखना, आइंदा के बाद मेरी इजाज़त के बगैर तुमने महल के बागीचे में या फिर अपने कमरे से बाहर भी कदम रखा तो तुम्हारी टांगें तोड़ने में मुझे बिल्कुल दुख नहीं होगा। वो बेदर्दी से उसके बालों को अपनी पकड़ से आज़ाद करता उसे ज़मीन पर धक्का देता हुआ बोला। तुम मुझे यहाँ ज़्यादा देर कैद नहीं कर पाओगे। मैं बहुत जल्द यहाँ से निकल जाऊंगी। वो हमीद को देखती हकारत से बोली थी। इतनी जल्दी तुम्हें आज़ादी में हासिल करने नहीं दूंगा, बल्कि बहुत जल्द मेरी शादी में भी तुमने शिरकत करनी है। मेरी शादी की सारी तैयारियां तुमने ही करनी है मलिका। वो इसके करीब खड़ा होकर जज कर देने वाली मुस्कुराहट से बोला और मलिका को ज़मीन पर सिसकता छोड़कर उसके कमरे से निकल गया और कमरे को बाहर से बंद कर दिया। वो गठरी बनती हुई खुद में सिमटने लगी। हमीद को पता था कि वो उससे मोहब्बत करती है, मगर फिर भी वो उसे अजियत देने से बाज न आता था। वो सिर्फ खुली फिजा में सांस लेना चाहती थी। इसी वजह से वो अपने घुटन ज़्यादा कमरे से निकलकर बागीचे में गई थी, मगर वहाँ पर हमीद ने उसे देख लिया था और वो उसे घसीटता हुआ उसके कमरे में लाया था। फिर उसके बाद जो सब कुछ हुआ उसे सब चीज़ों की तवक्का थी, मगर फिर भी ना जाने से क्यों बेहद तकलीफ हो रही थी। शायद वो अभी तक इन चीज़ों हमीद मलिका के कमरे से निकलकर लंबे लंबे ढक भरता हुआ बाहर आया और राहदारी से गुजरता हुआ अपने कमरे में गया। उसकी आंखों के सामने बार बार बागीचे में मलिका का सरापा नजर आ रहा था। उसमें कोई शक नहीं था कि वो महल में सबसे ज्यादा खूबसूरत थी। शायद ही महल में कोई इसकी खूबसूरती के हमपल्ला हो, मगर इस खूबसूरती लड़की मलिका की किस्मत उन सबसे ज्यादा बुरी थी, क्योंकि वो हमीद की कैद और ज्यादतियों की वजह से वो अंदर से मरने लगी थी, जिसकी खबर हमीद को भी नहीं थी। वो अपना सर झटक कर अपने जहन से मलिका का ख्याल निकालने की नाकाम कोशिश करने लगा। फिर आखिर में झुंझलाकर वह अपने कमरे से निकलकर महल से बाहर ही चला गया। इस खूबसूरत महल के इर्द गिर्द दूर दूर तक जंगल वाक़या था, जहाँ पर अक्सर वैम्पायर शिकार करने जाते थे। हमीद भी वहाँ ही गया था ताकि अपना ध्यान बटा सके। वह जंगल में दाखिल हुआ और बिना आवाज़ पैदा किए अपनी नज़रों को इधर उधर घुमाते हुए शिकार को ढूंढते हुए आगे बढ़ने लगा। उसे थोड़ी देर बाद ही एक हिरन अपने से कुछ फासले पर दिखाई दी। वो खामोशी से अपनी नज़रों को घुमाता हुआ इर्द गिर्द जगहों को देखने लगा और फिर देखते ही देखते इसने बिजली की तेजी से हिरन को दबोचा था और उसकी गर्दन को झटके से मोड़कर तोड़ दिया था। वो इसका खून पीने के बाद अपना मुंह साफ कर रहा था जब इसे अपने से कुछ फासले पर आवाज़ें सुनाई दी। वो बिना आवाज़ पैदा किए उसकी तरफ गया तो इसे थोड़ी दूर एक बच्चा खड़ा नजर आया। वो इसके करीब जाने लगा तो अचानक वो बच्चा गायब हो गया और इसकी जगह एक कागज़ ज़मीन पर गिरा। हमीद ने तेजी से वो कागज़ ज़मीन से उठाकर उसमें मौजूद तहरीर देखकर उसकी रगें तन गई। बहुत जल्द हम महल पर कब्जा करने और अपने वारिस को लेने आ रहे हैं। किंग एडवर्ड का प्यारा दोस्त। वो अच्छे से जानता था ये तहरीर किसने लिखी और इनका वारिस कोई और नहीं, मलिका है। इस वजह से इसे शदीद गुस्सा आ रहा था। वो इस कागज़ को अपने हाथों में जोर से दबोचकर महल की जानिब रवाना हो गया। एडवर्ड, आप प्लीज़ शहराम को एक बार खुद महल बुला लें। मेरा उससे मिलने का बहुत दिल करता है। और मैंने सुना है कि इसने कोई लड़की भी पसंद कर ली है। क्या नाम था उस लड़की का? हाँ, मलीसा नाम था शायद। मेरा बड़ा दिल है उनसे मिलने का। प्लीज़ मेरी खातिर उन्हें एक बार बुला लें। एलिज़ाबेथ एडवर्ड के कंधे पर सर रखे धीमी आवाज़ में बोली। एलिज़ाबेथ, वो मुझे नहीं बुलाता और ना ही मुझसे बात करना पसंद करता है। मैंने उसे कहा भी तो वो नहीं आएगा, मगर मैं तुम्हारी खातिर उसे एक बार कह दूंगा। किंग एडवर्ड इसके गिर्द बाहों का हिसार डालता हुआ बोला। आप उसे एक बार कह दीजिएगा, अगर वो ना आया तो मैं खुद उससे मिलने जाऊंगी। वो आंखों में नमी लिए बोली। अच्छा, फिर मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा। किंग एलिज़ाबेथ का सर चुनकर बोला। ठक ठक दरवाजे के खटकने पर क्वीन किंग से लग होते हुए सीधी होकर बैठी तो दरवाजा खोलकर हमीद अंदर दाखिल हुआ। डैडी आपके लिए आया है, मुझे जंगल में मिला है। हमीद एडवर्ड को कागज का टुकड़ा पकड़ाता हुआ बोला। इन्हें जो चाहिए हमें वो देना पड़ेगा हमीद, वरना वो लोग छीन कर रहेंगे। एडवर्ड तहरीर पढ़कर संजीदगी से हमीद से बोला
وہ اس محل کو چھوڑ کر کسی کے ساتھ نہیں جائے گی۔ آپ بھول رہے ہیں ڈیڈ، ہمارے درمیان معاہدہ ہوا تھا، جو مرضی ہو جائے ملکہ صرف میری پابند رہے گی اور میں کبھی بھی اسے یہاں سے جانے نہیں دوں گا۔ حمیس غصے سے سرخ چہرے کے ساتھ ایڈورڈ سے بولا، تم سمجھ نہیں رہے حمیس، وہ لوگ اب ملکہ کو واپس لے جا کر ہی رہیں گے، ورنہ جنگ کے لیے تیار رہو، اور میں ہرگز بھی تمہاری فضول ضد پر اپنے لوگوں کو جنگ کی نظر نہیں کر سکتا، اور اس متعلق کل تفصیل سے بات ہوگی۔ اب جاؤ تم یہاں سے۔ کنگ ایڈورڈ سپاٹ آواز میں بولے تو وہ بامشکل خود کو کچھ بھی کہنے سے روکتا ہوا واپس چلا گیا۔ ملکہ تھوڑی دیر رونے کے بعد زمین سے اٹھ کر نہا کر اپنے صاف ستھرے کپڑے پہننے کے بعد کھڑکی کے پاس بیٹھ کر باہر دیکھنے لگی۔ کھڑکی کے باہر وسیع واریز رقبے پر محل پھیلا ہوا تھا، جس کے بیچ میں باغیچہ تھا جو ملکہ کی کھڑکی سے صاف دکھائی دیتا تھا۔ وہ گہرا سانس لے کر باہر دیکھنے لگی۔ محل میں موجود ہر لڑکی اس کی خوبصورتی سے حسد کرتی تھی، جس کی وجہ سے اس کی کوئی دوست بھی نہ تھی، مگر وہ اپنی خوبصورتی سے بے خبر تھی۔ آسمانی سبز رنگ کی آنکھیں اور آنکھوں پر خمدار پلکوں کی اوٹ میں چھپی اس کی آنکھیں بڑی بڑی اور بے حد خوبصورت لگتی تھیں۔ تیکھی ناک اور باریک گلابی رنگ کے ہونٹوں کے ساتھ وہ واقعی سب میں نمایاں اور خوبصورت لگتی تھی۔ اس کی دودھیا سفید رنگت پر ہلکا سا نشان بھی واضح دکھائی دیتے تھے۔ اس کے بال بھورے رنگ کے تھے جو کمر سے نیچے تک آتے تھے، جنہیں وہ اکثر باندھ کر ہی رکھتی تھی۔ نازک سراپے پر اس کی ذہانت اس کی شخصیت پر چاند لگاتی تھی۔ اس کی آنکھوں میں حسرت لیے باہر آزاد اڑتے رنگ برنگے پرندوں کو دیکھا تھا۔ وہ بھی آزاد ہونا چاہتی تھی، مگر حمیس ایسا کبھی نہیں ہونے دیتا تھا۔ شہرام نے اسے وعدہ تو کیا تھا، مگر اسے کوئی امید نہیں تھی کہ وہ اس کی مدد کر سکے گا۔ وہ تھوڑی دیر کھڑکی کے پاس بیٹھنے کے بعد وہاں سے اٹھی اور اپنی کتاب کھول کر اس میں موجود مختلف معلوماتی تحریروں کو دیکھنے لگی۔ ابھی سے تھوڑی ہی دیر ہوئی ہوگی جب دھڑام سے دروازہ کھول کر حمیس کمرے میں داخل ہوا۔ حمیس نے ملکہ کے قریب آتے ہی اسے بازو سے پکڑ کر زور سے جھنجھوڑا اور غصے سے گھراتے ہوئے بولا تھا، تمہیں کبھی مجھ سے آزادی نہیں ملے گی۔ اس نے بول کر ملیحہ کے چہرے پر جھک کر اس کے گلابی ہونٹوں کو اپنے غصے کا نشانہ بنایا تھا۔ ملکہ نے کانپتے ہاتھوں سے اس کی پوشاک کو اپنے ہاتھوں میں دبوچا تھا۔ تکلیف سے اس کی آنکھوں کے نین کٹورے دوبارہ بھرنے لگے تھے۔ حمیس نے ملکہ کے چہرے سے دور ہٹتے ہوئے اس کی گردن سے بالوں کو پیچھے کر کے اس کی گردن کو اپنے اعتاب کا نشانہ بنایا تھا۔ ملکہ سسکتے ہوئے ہلکا ہلکا کانپ رہی تھی۔ وہ اسے منع بھی نہیں کر سکتی تھی۔ جب بھی وہ اسے روکتی تھی وہ اسے مزید تکلیف دیتا تھا۔ اس کی سسکیوں کو سن کر حمیس جو اپنے ہوش میں نہ تھا، فوراً اپنے غصے کو قابو کرتے ہوئے اسے جھٹکتے ہوئے پیچھے ہوا۔ اپنا سارا غصہ وہ اسے تکلیف دے کر تو نکال چکا تھا۔ یہ آنسو کیوں بہا رہی ہو؟ اب اتنی جلدی میں مرنے والا نہیں ہوں، اس لیے یہ تکلیف ابھی تمہیں بہت دیر سہنی پڑے گی۔ وہ اس کے گال کو بے دردی سے صاف کرتا ہوا بولا اور اسے دور ہٹاتا کمرے سے چلا گیا۔ ملکہ نے آنسو سے دھندلاتی آنکھوں میں سے اسے جاتے دیکھا۔ ایلن، تم نے ابھی تک اپنا کام شروع کیا یا نہیں؟ ولیم نے اپنی کرسی پر بیٹھتے ہوئے ایلن اپنی خاص ساتھی سے پوچھا۔ میں نے کام شروع کر دیا ہے، پیغام اب تک کنگ ایڈورڈ تک پہنچ گیا ہوگا۔ وہ مسکراتی ہوئی اپنی سرخ ہونٹوں پر زبان پھیر کر بولی، بہت خوب، کیا تمہاری ملاقات وہاں ملکہ سے ہوئی؟ ولیم نے بے صبری سے پوچھا۔ نہیں اس کی مجھ سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، میں نے تمہیں بتایا تو تھا کہ انہوں نے ملکہ کو اپنا قیدی بنایا ہوا ہے۔ وہ سپاٹ چہرے سے ولیم سے بولی، میں بہت جلد ان لوگوں سے اپنی بیٹی کو چھڑواؤں گا۔ ولیم ایک عزم سے بولا، ہاں، اور میں اس میں تمہارا بھرپور ساتھ دوں گی۔ ایلن چہرے پر شاطرانہ مسکراہٹ سجا کر بولی، ایلن، اگر تم نہ ہوتی تو پتہ نہیں میں اس وقت کہاں ہوتا۔ تمہارا مجھ پر بڑا احسان ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں تمہارا احسان کیسے چکاؤں گا۔ ولیم ایلن کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتا ہوا بولا، بہت جلد تمہیں موقع ملے گا ول، پھر تم اپنا احسان چکا سکو گے۔ وہ معنی خیزی سے ولیم کے ہاتھ پر اپنا دوسرا ہاتھ رکھتی ہوئی بولی، ہاں ضرور، ولیم مسکرا کر بولا اور ایلن کا لایا ہوا کھانا کھانے لگا۔ اپنی پوشاک پہن کر تیار کھڑا ایک نظر خود کو شیشے میں دیکھنے کے بعد کمرے سے باہر نکلنے لگا جب ایک لڑکی دروازہ کھول کر بنا اجازت کے اس کے کمرے میں داخل ہوئی۔ حمیس نے ناگوار نظروں سے اسے دیکھا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو انشا؟ اس نے سخت لہجے میں انشا سے استفسار کیا۔ شہزادے، میں آپ سے ملنے آئی ہوں، کل آپ سے مل نہیں پائی تو آج آپ کی مجھے یاد آ رہی تھی۔ انشا اپنے ہونٹوں پر مسکراہٹ سجائے حمیس کے قریب آتے ہوئے بولی، کیا تمہیں تہذیب بھول گئی ہے انشا؟ وہ اس کے دروازہ بنا نوک کے اندر آنے پر طنز کرتا بولا، شہزادے مجھے اجازت کی کیا ضرورت ہے؟ انشا نے روٹھے پن سے بولی، تم اپنی اوقات بھول رہی ہو انشا، اگر میں نے تمہیں تھوڑی توجہ دی ہے تو اس وجہ سے میرے سر پر چڑھنے کی کوشش بھی مت کرو۔ حمیس نے اس کی گردن کو اپنے ہاتھ میں دبوچ کر غصے سے بولا اور اپنی بات مکمل کر کے اسے جھٹکے سے چھوڑ کر وہ غصے سے کمرے سے نکل گیا۔ انشا نے نفرت سے حمیس کو جاتے ہوئے دیکھا اور اپنا گلا پکڑ کر گہرے گہرے سانس لے کر خود کو پرسکون کرتی ہوئی چہرے پر مصنوعی مسکراہٹ سجائے اس کے کمرے سے نکلی اور راہداری سے ہوتی ہوئی ملکہ کے کمرے کی جانب جانے لگی۔
कमरे का दरवाजा खोलकर वो अंदर दाखिल हुई, जहाँ मलिका बेड पर बैठकर मुख्तलिफ जड़ी बूटियों को देख रही थी। दरवाजा खुलने की आवाज़ पर मलिका ने सर उठाकर आने वाली शख्सियत को देखा, मगर अंशा को देखकर उसके चेहरे के तासरात जो पहले थोड़े सही थे वो एकदम सपाट हो गए थे। क्या कर रही हो तुम मलिका? वही फजूल काम कर रही हो ना? वैसे मेरे ख्याल में तो तुम्हें उस कमरे की जगह जिंदान में बंद करना चाहिए। अंशा मलिका के करीब आकर जहरखुंद लहजे में बोली। अंशा, बेहतर होगा कि तुम अपने काम से काम रखो। मलिका पुरसुकून लहजे में उसकी बातों को नजरअंदाज करके बोली। मुझे क्या करना है क्या नहीं ये तुमसे पूछने की जरूरत नहीं है। वो नखुवत से उसके करीब आकर बोली। इससे मलिका का पुरसुकून होकर बात करना एक आंख नहीं भाया था। मंशा, मेरे कमरे से चली जाओ। अगर हनीस ने तुम्हें यहाँ देख लिया तो मुझे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मगर शायद तुम्हारे गले के सुर्ख निशान मजीद सुर्ख हो जाएंगे। मलिका अंशा के गर्दन पर उंगलियों के निशान देखकर तंजिया बोली। तुम? अंशा गुस्से से आगे बढ़कर मलिका के थप्पड़ मारने लगी कि मलिका ने उसका हाथ रास्ते में ही पकड़कर उसे खुद से दूर धकेलते हुए बेड से उठते हुए धमकी देने वाले अंदाज में कहा, तुम अगर नहीं चाहती कि मैं तुम्हारा ये खूबसूरत चेहरा बिगाड़ दूं तो तुम्हारे लिए अच्छा होगा यहाँ से दफा हो जाओ, और दोबारा मुझ पर हाथ उठाने की कोशिश की तो तुम्हारा हाथ तोड़ दूंगी। मलिका की बात सुनकर अंशा से गुस्से से घूरते हुए उसके कमरे से चली गई। मलिका ने इसके जाने के बाद पुरसुकून सांस लिया था जब दोबारा दरवाजा खोलकर मुलाजमा अंदर आई। किंग एडवर्ड ने तुम्हें अपने पास बुलाया है मलिका। मुलाजमा ने मलिका को किंग एडवर्ड का हुक्म सुनाया तो मलिका का एक नज़र अपनी पोशाक पर डालती उसे सही करके कमरे से निकलकर मुलाजमा के साथ ही चलने लगी। किंग एडवर्ड इस वक्त एलिजाबेथ के साथ बैठा हुआ था जब मलिका दरवाजा नॉक करके किंग की इजाज़त से कमरे में दाखिल हुई। आपने बुलाया किंग? मलिका ने नज़र झुकाकर किंग से पूछा। हाँ, तुम्हारे लिए एक पैगाम आया है तुम्हारे बाप की तरफ से। किंग एडवर्ड उसके तासरात जांचते हुए मजीद बोलने लगा। वो तुम्हें वापस चाहता है, लेकिन तुम जानती हो कि तुम्हारे बाप ने ही तुम्हें अपनी आज़ादी के बदले यहाँ बंद किया था। इस वजह से हम तुम्हें कभी भी यहाँ से जाने नहीं दे सकते। लेकिन तुम्हारा बाप ये भूल गया है मलिका। मैं इस सब में क्या कर सकती हूँ किंग? मलिका ने सपाट तासरात से किंग से पूछा। हम चाहते हैं कि तुम खुद एक तहरीर लिखकर अपने बाप को बताओ कि तुम ये महल नहीं छोड़ना चाहती। ये बोलने वाली एलिजाबेथ थी। और मैं ऐसा क्यों करूंगी क्वीन? मलिका ने नजरें उठाकर दोनों एक नजर देखा और तंजिया पूछा। क्योंकि तुम अपने बाप की वजह से नहीं, अपने किए गए जुर्म की सजा के तौर पर यहाँ रह रही हो। एलिजाबेथ मलिका को देखकर सख्त लहजे में बोली। और मेरे जुर्म की ये सजा तो नहीं है क्वीन कि मुझसे शहजादा जानवरों से भी बुरा सलूक करे, और यहाँ के कानून के मुताबिक मेरी सजा 10 साल थी और वो मुद्दत अब पूरी हो चुकी है। अब मैं मजीद यहाँ नहीं रुकना चाहती। वो सर्द आवाज में बोली। हद से मत बढ़ो मलिका। किंग सख्त आवाज में मलिका से बोला। मैंने क्या किया है किंग? सिर्फ सच्चाई ही बताई है, और ये महल तो इंसाफ की वजह से मशहूर है। मगर लोग क्या जाने कि आप लोगों ने क्या क्या नाइंसाफियां हमारे साथ की हुई हैं। मलिका तुल्ख लहजे में बोल रही थी। इसे खुद समझ नहीं आ रहा था कि वो आज इतनी तुल्खी से क्यों बोल रही है। और शहरान जो ये महल छोड़कर गया है ना, ये भी आप लोगों की ज्यादतियों की वजह से उसने किया था। मैं बहुत खुश हूँ कि कम से कम वो इस महल के घुटन ज़दा माहौल से निकलकर खुलकर अपनी जिंदगी तो जी रहा है। चटाख हमीद, जो शुरू से ही कमरे के कोने में खड़ा था मगर मलिका की नजरों से दूर था, इसकी बातें सुनकर आखिर गुस्से में आकर इसने मलिका को अपने जानिब करते हुए इसके चेहरे पर थप्पड़ मारा। हाँ, बहुत जल्द मैं यहाँ से निकल जाऊंगी और जाते हुए आपसे अपने सारे बदले लेकर जाऊंगी। अपने गाल पर हाथ रखकर वो अजियत से कह कहा लगा कर बोलती। इन्हें पागल लग रही थी। तुम्हारा जो दिमाग खराब हुआ है ना, उसे आज मैं खुद सही करूंगा। हमें इसने गुस्से से सुर्ख होती आंखों से उसे घूरा था और आगे बढ़कर गुस्से से इसे बाजू से पकड़कर दबोचकर अपने साथ घसीट कर ले जाते हुए बोला। मलिका को घसीट कर ले जाते हुए तमाम मुलाजमा और लोग उसे देख रहे थे, जो सपाट तासरात खुद को ढीला छोड़े उसके साथ घसीटती हुई जा रही थी। रास्ते में मौजूद लड़कियां उसे देखकर तंजिया मुस्कुरा रही थी, जिनमें से एक अंशा थी। हमीद इसे तहखाने में लेकर आया था, जहां मुख्तलिफ मुजरमों को बंद किया जाता था, जहां हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था, जबकि रोशनी का नामो निशान तक भी न था। इसने एक सील खोलकर मलिका को अंदर धक्का दिया। तुम यहाँ ही रहने के काबिल हो। आप यहाँ पर सड़ती हुई अपनी दादी के बारे में सोचो, जो तुम्हारे लिए नामुमकिन है। चटाख मलिका ने तंजिया मुस्कुराहट के साथ हमीद को देखा और उठकर खड़े होते हुए एक जोरदार थप्पड़ हमीद को मारा था। ये मुझे थप्पड़ मारने के लिए आइंदा के बाद मुझ पर हाथ उठाने से पहले ये थप्पड़ याद कर लेना। मलिका हमीद के चेहरे पर बेयकीनी के तासरात देखकर सर्द आवाज में बोली थी। हमीद ने पहले से बेयकीनी से देखा, फिर इसकी बातें सुनकर गुस्से से उसकी रगें तन गई थी। कोड़ा लेकर आओ फौरन। हमीद ने गुस्से से बाहर खड़े मुलाजिम को आवाज देकर बुलाया और उससे बोला जो फौरन कोड़ा लेकर आया था। हमीद ने गुस्से से कोड़ा अपने हाथ की लपेट में लेकर उसकी तरफ देखा, जो बिना डरे
सपाट तासरात से उसकी तरफ देख रही थी। मुझे कभी कभी शक होता है कि वाकई शहरी तुम्हारे जैसे जानवर का भाई है, वो तंजिया बोली तो हमीद ने गुस्से से सुर्ख होती अपनी आंखों को बंद करके खोला और इसे अपनी सुर्ख नजरों से घूरता हुआ गुस्से से सील से निकलकर कोड़ा वहां फेंक कर चला गया। मलिका ने इसके जाने के बाद पुरसुकून सांस लेकर सील में कोने में सुकड़ कर बैठ गई। अपनी भड़ास निकालने के बाद अब वो काफी हल्का फुल्का महसूस कर रही थी। वह आंखें मूंद कर दीवार से टेक लगाकर बैठ गई। उसे अच्छे से मालूम था कि अब वो यहाँ से जल्द नहीं निकल पाएगी। एलन, अभी तक उनकी तरफ से कोई पैगाम क्यों नहीं आया? विलियम ने बेसब्री से एलन से पूछा। विल, जल्दी आ जाएगा। तुम्हें पता तो है वो कितने शातिर हैं। यकीनन कोई नई स्कीम सोच रहे होंगे ताकि हमें मलिका तक ना पहुंचने दे। एलन ने पुरसुकून से जवाब दिया। तुम इतनी पुरसुकून कैसे हो सकती हो एलन? वहां पता नहीं मेरी बेटी किस हाल में होगी। विलियम गुस्से से बोला। मुझसे गुस्से में बात मत करो वरना तुम्हारी जिंदगी खत्म करने में एक सेकंड भी नहीं लगाऊंगी। एलियन विलियम के करीब आते उसकी गर्दन को अपने हाथ में दबोच कर बोली। और जिसकी बेटी की तुम्हें अब इतनी फिक्र हो रही है ना, वो पहले भी तो कितने सालों से वहां ही थी। अब थोड़ी देर और रह लेगी तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एलन खुद को संभालती हुई उससे दूर होकर बोली। विलियम ने खौफ से एलन की तरफ देखा जो अब दूर होकर ऐसे खड़ी थी जैसे कुछ किया ही ना हो। जैसा तुम्हें सही लगे एलन, मुझे कोई इतराज नहीं है, वो धीमी आवाज में मुनमुनाया। एलन ने मुस्कुराकर इसकी आंखों में अपने लिए खौफ देखकर हल्के से अपने सर को खम दिया था। हमीद गुस्से से तहखाने से निकलकर महल के पिछले हिस्से की तरफ गया जहां बहुत कम लोग ही जाते थे। इसने गुस्से से अपने बालों को जकड़ा। ये मैं क्या करने वाला था? नहीं, अब मैं दोबारा कभी उस पर हाथ नहीं उठाऊंगा, वो खुद से बात करते हुए बोला। मुझे चाहिए उससे जितनी भी नफरत हो मैं उसे दोबारा थप्पड़ नहीं मारूंगा, मगर वो मुझे गुस्सा दिलाती है, लेकिन फिर भी मैं अब अपने गुस्से को काबू में ही रखूंगा। वो अपने गुस्से को कम करने के लिए जोर से दीवार में अपना हाथ मारने लगा। उसका हाथ लहूलुहान हो चुका था। जब वो दूर होकर जंगल की तरफ देख गया ताकि शिकार करके अपना जख्म दोबारा भर सके, वो अपनी कमजोरी किसी पर जाहिर नहीं करना चाहता था, मगर दूर खड़ा एक वजूद उसकी ये हालत देखकर मुस्कुराया था। मलिका को नहीं मालूम वो कितने दिनों से यहाँ कैद थी, मगर अब इसकी बस होने लगी थी। भूख और प्यास से वो निढाल होने लगी थी। होंठ सूख चुके थे, जबकि खाना ना खाने की वजह से अब उससे उठा भी नहीं जा रहा था। अजियत से बस इसके दिल से एक ही सदा निकल रही थी कि वो मर जाए। इसने बाहर गार्ड्स को बात करते सुना था कि हमीद की मंगनी अंशा से होने वाली है और इसी वजह से महल को सजाया जा रहा है। ये बात सुनकर उसकी तकलीफ में मजीद इजाफा हो गया था। उसे नहीं मालूम था कि वह शख्स इतना जालिम होगा कि इसे जिंदान में बंद करके बाहर अपनी नई जिंदगी में मसरूफ हो चुका था। वो आंसुओं से भरी आंखें मूंदे जमीन के कोने में सुकड़ी सिमटी बैठी थी जब चरर की आवाज से जिंदान का दरवाजा खोलकर कोई अंदर दाखिल हुआ। आने वाले की आहट से वो जान गई थी कि आने वाला कोई और नहीं बल्कि वही जालिम है जिसने इसे यहाँ बंद किया था। हमीद पूरे 3 दिन बाद यहाँ आया था। वो भी 3 दिन कांटों पर घसीट कर आया था, मगर लोगों के सामने मजबूत बना रहा और आज इसकी हिम्मत जवाब दे गई थी। तभी वह मलिका से मिलने जिंदान में आया था। कल ठिकाने आ गई तुम्हारी? वह मलिका के करीब जाकर झुककर उसका चेहरा पकड़कर उठाते हुए संजीदगी से पूछने लगा। नहीं हमीद, मेरी अक्ल तब तक ठिकाने नहीं आएगी जब तक तुम मुझे मार नहीं दोगे, मलिका कमजोर सी मुस्कुराहट के साथ बोली। अक्ल तुम्हारी अभी भी खत्म नहीं हुई, मगर मुझे इसका इलाज करना बाखूबी आता है। चलो उठो, अब से तुम एक मुलाजमा की हैसियत से मेरे लिए काम किया करोगी और तुम्हारे बाप को मैंने तुम्हारे नाम से खत भिजवा दिया है। अब वो हमें ज्यादा तंग नहीं करेगा। अगर किया तो उसकी गर्दन उतारने में एक सेकंड नहीं लगाऊंगा, मगर तुम्हें यहाँ से मैं कभी आजाद नहीं होने दूंगा। वो उसका चेहरा दबोचे भुनका रहा था और अपने अल्फाज से उसकी रूह तक छलनी कर रहा था, मगर वो भी मलिका थी। अपने तासरात काबू में रखते अभी भी उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट कायम थी। चलो उठो, ये तो नहीं सोच रही कि मैं तुम्हें उठाऊंगा, बिल्कुल नहीं। तुम मेरी मुलाजमा हो तो मुलाजमा को उठाना मेरी शान के खिलाफ है। हमीद इसे बेदर्दी से खींचकर खड़ा करते हुए बोला। हमीद, धीमी आवाज में खड़ी होकर मलिका ने हमीद के कान के पास सरगोशी की। मुझे मुलाजमा बनना कबूल है, तुम्हारी रखेल बनने से ज्यादा। हल्का सा मुस्कुराकर वह जहरखेंद लहजे में बोली। हमीद ने बामुश्किल अपने गुस्से को काबू किया था। 1 घंटे बाद तुम मुझे मेरे कमरे में मिलो और तुम्हारी बात का जवाब मैं जल्द तुम्हें दूंगा। मलीस इससे दूर होता गुस्से से सुर्ख चेहरे के साथ बोलता वहां से लंबे लंबे धक भरता चल निकल गया। पीछे से मलिका हमीद के जच हो जाने पर फिक्रमंदी से मुस्कुराई। वो धीमी चाल से बामुश्किल खुद को घसीटती इस वहशत भरे जिंदान से निकल गई, मगर अब वो जान गई थी कि उसे क्या करना है और यहाँ से कैसे निकलना है। इनकी ये मजाल, मुझे झूठा खत भेजे, मैं इन्हें छोड़ूंगा नहीं एलन। विलियम गुस्से से पागल होता शीशे का मेज तोड़ता हुआ बोला। इन्हें कल ही एक खत मिला था जिसमें लिखा गया था
مجھے آپ سے شدید نفرت ہے اور آپ بے باپ کہلانے کے بھی لائق نہیں۔ آئندہ کے بعد مجھ پر حق جتانے سے پہلے 100 بار سوچ لیجیے گا۔ میں وہی منحوس لڑکی ہوں جسے آپ آزادی کے بدلے محل میں چھوڑ آئے تھے، اور مجھے بے گھوڑے باپ کے ساتھ رہنے سے زیادہ محل کی قید پسند ہے۔ ملکہ۔ ولیم نے اس کو خط کو پڑھ کر یقین کر لیا تھا کہ وہ ولیم ملکہ نے لکھا ہے، اور وہ خط پڑھنے کے بعد شدید دکھی ہو گیا تھا۔ اس کی بیٹی سے اتنی نفرت کرتی ہے، مگر جب ایلن نے وہ خط کسے لکھا یہ حقیقت اپنے ایک ساتھی کے جادو سے پتہ کروائی تو پتہ چلا کہ یہ اس نے لکھا ہی نہیں، اور اب اس نے مہر والوں کے جھوٹا خط لکھنے کی ہمت پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ ہم ان سے اس چیز کا بدلہ ضرور لیں گے ولیم، فی الحال تم اپنے غصے کو قابو کرو۔ کیسے کروں میں اپنے غصے کو قابو ایلن؟ اسے زیادہ غصہ اس بات کا بھی تھا کہ خط پر لکھا ہر لفظ واقعی حقیقت تھا۔ تم باہر جا کر کوئی نئی جڑیاں بوٹیاں ڈھونڈ کر کوئی ایسا ٹوٹکا بناؤ جس سے تم اپنے غصے کو قابو کر سکو، اور مجھے ہرگز منظور نہیں کہ تم یہ چیزوں کو توڑتے پھرو۔ ایلن اس کے میز کے توڑنے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کرخت لہجے میں بولی۔ ایلن کی بات پر اس کا غصہ جھاگ کی طرح بیٹھا تھا۔ وہ شرمندہ ہوتا باہر نکل گیا۔ بے وقوف، کم عقل انسان! ایلن اسے جاتے دیکھ کر منہ میں بڑبڑائی۔ وہ اپنے گیلے بالوں کو کنگھا کر کے آج پہلی بار انہیں باندھنے کے بجائے کھلا چھوڑ رہی تھی۔ بھورے بال آبشار کی طرح ملکہ کی کمر پر پھیلے بے حد خوبصورت لگ رہے تھے۔ وہ بھی کھانا کھا کر نہا کر نکلی تھی، اور اپنی سب سے خوبصورت مگر سادہ سی پوشاک پہنے وہ حمیز کے کمرے کی طرف جا رہی تھی۔ اس نے اپنی بنائی ہوئی دوائیوں میں سے ایک دوائی کھائی تھی جس سے اس کی ساری تھکاوٹ اور کمزوری دور ہو گئی تھی۔ وہ کالی پوشاک میں بھورے بالوں اور آسمانی سبز آنکھوں کو دل لبھانے والی لگ رہی تھی۔ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی وہ حمیز کے کمرے کی جانب بڑھ رہی تھی جب راستے میں الزبتھ میں سے اس کا سامنا ہوا۔ وہ احتراماً اپنی جگہ پر رک گئی۔ کوئین! وہ سر کو خم دے کر نظریں جھکا کر بولی۔ کیسی ہو ملکہ؟ الزبتھ نے ملکہ سے پوچھا۔ وہ ملکہ سے نفرت نہ کرتی تھی، بلکہ اسے تو یہ گڑیا بے حد پسند تھی، مگر ایک کوئین کی حیثیت سے وہ سب کو یہی ظاہر کرتی تھی کہ اسے ملکہ کچھ خاص پسند نہیں، مگر ملکہ جانتی تھی کہ الزبتھ اسے کتنا پسند کرتی ہے۔ میں اب ٹھیک ہوں کوئین، اور اس دن کے لیے بے حد معذرت خواہ ہوں۔ پتہ نہیں غصے میں کیا کیا بول گئی تھی میں۔ وہ شرمندہ سی نظریں جھکائے بولی۔ الزبتھ کے اس پر کئی احسان تھے جو کسی کو نہیں پتا تھے۔ تمہیں احساس ہو گیا، میرے لیے اتنا ہی بہت ہے۔ اب کہاں جا رہی ہو میری گڑیا؟ کوئین نے ارد گرد دیکھتے ہوئے محبت سے اس کا چہرہ چھو کر پوچھا۔ حمیز نے مجھے اپنی ملازمہ بنا لیا ہے کوئین۔ وہ الزبتھ کی محبت پر اپنی نم آنکھوں کو زمین پر گاڑے بولی۔ میں بے حد شرمندہ ہوں ملکہ کہ میں تمہیں اپنے بیٹے سے نہیں بچا پا رہی، مگر جیسے ہی شہرام آئے گا میں تمہیں یہاں کے قید خانے سے آزادی دلوا دوں گی۔ کوئین ہولے سے اس کا سر چوم کر بولی۔ میں آپ کا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گی کوئین۔ اگر آپ کی اجازت ہو تو میں جا سکتی ہوں، ورنہ پھر حمیز غصہ کرے گا۔ ملکہ نے الزبتھ کا محبت بھرا لمس محسوس کر کے اس سے پوچھا۔ ہاں جاؤ، رات کو تم سے ملنے تمہارے کمرے میں آؤں گی، الزبتھ نے بولا تو ملکہ ہلکا سا سر کو خم دے کر وہاں سے چلی گئی، جبکہ الزبتھ نے متحرم نظروں سے ملکہ کو جاتے دیکھا۔ حمیز بیڈ پر لٹنے کے انداز سے بیٹھا تھا، ساتھ ہی ان کے اشنا بیٹھی اس سے کوئی کتاب پڑھ کر سنا رہی تھی جسے وہ بیداری سے سن رہا تھا۔ اصل انتظار تو اسے ملکہ کا تھا جس کے آتے ہی اس نے خوشی کا ڈرامہ کرنا تھا۔ ٹھک ٹھک دروازہ کی کھٹکانے کا سن کر اس نے انشا کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنے ساتھ لگایا تھا اور باہر کھڑے وجود کو اندر آنے کی اجازت دی تھی۔ انشا خوشی خوشی اس کے ساتھ لگ کر بیٹھ گئی۔ ملکہ جیسے ہی اندر داخل ہوئی، سامنے انشا کو اس نے منہ میں بڑے بڑے منہ بنائے اور اب حمیز کو بھی کوسا، مگر اپنے چہرے پر مسکراہٹ نہ ہٹائی جو اس نے اندر آتے ہوئے سجائی تھی۔ ملکہ کو دیکھ کر حمیز ٹھٹکا، وہ الگ ہی اتنی پیاری رہی تھی، اوپر سے اس کے چہرے پر سجی مسکراہٹ اس کے حسن پر چار چاند لگا رہی تھی۔ شہزادے، کیا کام کرنا ہے؟ میٹھی آواز میں اپنی پلکوں کو اٹھاتے گراتے پوچھتی ملکہ حمیز کا دل دھڑکا رہی تھی۔ حمیز اب انشا سے نظریں ہٹائے ملکہ پر ہی نظریں جمائے بیٹھا تھا۔ تم سارے کمرے کی پہلے صفائی کرو، اور انشا اب تم اپنے کمرے میں جا سکتی ہو۔ حمیز پہلے ملکہ سے پھر انشا سے دور ہوتا بولا۔ انشا خونخوار نظروں سے ملکہ گھورتی ہوئی وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ حمیز انشا کے جانے کے بعد اپنی جگہ سے اٹھا اور ملکہ کی طرف بڑھا جو کپڑا لیے اپنی مسکراہٹ دبائے دھول جھاڑ رہی تھی۔ وہ جواب حماس کو نظر انداز کر کے اپنے کام میں مصروف ہونے کی کوشش کر رہی تھی کہ اچانک سے پیچھے سے حمیز کے بال دموچنے پر وہ سسکی۔ تم مجھے بے وقوف سمجھتی ہو؟ تمہیں کیا لگتا ہے میں تمہاری اداؤں کے جھانسے میں آ جاؤں گا؟ ویسے صحیح سوچتی ہو تم۔ حمیز ملکہ کے بال سائڈ پر کرتا اس کی گردن پر بوسہ دیتا ہوا بولا۔ ملکہ نے ظالم کا لمس محسوس کر کے بے ساختہ نگاہیں جھکائی تھی۔ مگر کبھی بھی میں تمہارے ہاتھوں بے وقوف نہیں بنوں گا، وہ اس کے بالوں کو بے دردی سے جھٹک کر بولا۔ شہزادے، آپ کو ایسا کیوں لگ رہا ہے؟ میں ایسا کروں گی؟ وہ آنکھوں میں پانی لائی معصومیت سے حمیز کو دیکھ کر پوچھنے لگی۔
हमीस बेसाख्ता इसकी आंखों के शहर में कैद हुआ था और नरमी से मलिका की आंखों से निकलने वाला आंसू इसने अपने लबों से चुना था। अचानक हमीस को कुछ याद आया और इसने झटके से खुद को मलिका से दूर किया। जल्दी से सारे कमरे की सफाई करने के बाद जाओ यहाँ से, हमीस मलिका से बोलता वहां से जा चुका था। शहजादे, हमीस को जाता देखकर इसने मीठी आवाज में पुकारा, मगर हमीस इसको नजरअंदाज करके कमरे से जाने लगा और मलिका अपना काम करने लगी। हमीस का हर अमल इसके मजीद यहाँ से निकलने के इरादे को पुख्ता करता था। माजी, हमीस, हमीस मेरी बात सुनो। वो छोटी सी 14 साल की भूरे बालों वाली लड़की हमीस को पुकारते उसके करीब आई। हाँ बोलो मलिका, और ये तुम्हारा चेहरा क्यों गीला है? तुम रो रही थी, किसने तुम्हें मारा है? 20 साल हमीस मलिका का चेहरा देखकर पूछने लगा। मुझे मारिया ने मारा है, मैं बस वो फूल लिया जो तुमने नहीं दिया था, वो मुझे बहुत पसंद था। वो आंखों को झपक झपक कर अपने आंसू रोकते मासूमियत से बोली। चलो शाबाश, चुप हो जाओ, मैं तुम्हें ढेर सारे वैसे फूल ला कर दूंगा। हमीस उसके आंसू साफ करता बोला जो अब रवानी से उसकी आंखों से बहने लगे थे। तुम बहुत बुरे हो, अब मुझे तुमसे बात नहीं करनी। तुम सब चीजें अब मारिया को ला कर देते हो, तुम मुझे भूल गए हो। वो सूं करती हमीस से दूर होती गुस्से से बोली। बहुत बुरी बात है ये मलिका, इधर आओ, मैंने कहा है ना कि ला कर दूंगा। अब चलो रोना बंद करो और मेरे साथ चलो, तुम्हें बाग में लेकर जाऊं। सच्ची? हमीस के बोलने पर मलिका से पूछा। हाँ बोलो, चलो जल्दी चलो, यहाँ से फिर वापस भी आना है। हमीस मलिका का हाथ पकड़ता हुआ बोला और इसे अपने साथ ले गया। पीछे इनसे कुछ दूर खड़ी मारिया ने नफरत से मलिका को देखा था। मलिका हमीस के कमरे की सफाई करने के बाद बाहर निकली और अपने कमरे में फ्रेश होने चली गई। आज इसका इरादा कोई नई दवा बनाने का था जिससे उसके अगर कोई भी जख्म लगे तो वो ठीक हो जाए। वो फ्रेश होकर नई जड़ी बूटियां लेने बाग में गई, जहाँ मुख्तलिफ रंग बिरंगे फूलों के साथ नायाब जड़ी बूटियां भी मौजूद थी। वो छोटे छोटे कदम उठाती गुनगुनाते हुए फूलों और जड़ी बूटियों को अपनी टोकरी में इकट्ठा करने लगी, क्योंकि ये काम शुरू से ही उसे पसंद था। वो एक नया पर्पल रंग का फूल चुन रही थी जब इसे झाड़ियों के पीछे से सनसनाहट सुनाई दी। वो चौंकी और डर कर थोड़ा पीछे होने लगी जब एलन आहिस्ता से चलती हुई झाड़ियों के पीछे से नमूदार हुई। हे मलिका, कैसी हो स्वीटी? मुस्कुराकर अपने सुर्ख लबों पर जुबान फेरते हुए एलन ने पूछा। तो तुम कौन हो? हेलो। डरकर उसे पीछे होती हुई पूछने लगी। मैं तुम्हारे बाप विलियम की तरफ से तुम्हारे लिए एक पैगाम लाई हूँ। एलन इसके करीब आते हुए बोलने लगी। मलिका ने इर्द गिर्द देखते हुए उल्टे कदम उठाना शुरू किए। हमीस के देख लेने का खौफ इसकी आंखों में नुमाया हो रहा था। क्या पैगाम लाई हो तुम मेरे बेघोड़े बाप की तरफ से? वो हिम्मत करती एलन से पूछने लगी। ना ना स्वीटी, तुम्हारा बाप भिगोड़ा नहीं बल्कि तुम एक कातिल हो, एलन तंजिया बोली। माजी की एक याद शनाखे से उसके सामने आई थी। अजियत में उससे उसने अपनी आंखें मींची थी। तुमने जो बात करनी है जल्दी से करो और यहाँ से दफा हो जाओ। मलिका नफरत से एलन की तरफ देखती हुई बोली, जिसने माजी की अजियत भरे पन्ने दोबारा उसके सामने खोल दिए थे। अगर तुम आज़ादी चाहती हो तो जिस दिन हमीस की मंगनी होगी उस दिन तुम महल के पिछले हिस्से में आना। बाकी तुम्हें वहां से कैसे निकालना है ये मेरा और विलियम का काम है। एलन इसे अपना प्लान बनाते हुए बोली। ठीक है, मैं इस बारे में सोचूंगी, मलिका सोचते हुए बोली। यह आखिरी मौका होगा तुम्हारे लिए आज़ादी का, वरना फिर कभी तुम इस कैद खाने से आज़ाद नहीं हो सकोगे। एलन सोचते हुए दोबारा वापस झाड़ियों में गायब हो गई थी। हमीस, मुझे एलन की मौजूदगी है महल के करीब अभी महसूस हुई है। सिक्योरिटी सख्त कर दो। किंग एडवर्ड जल्दी से हमीस से बोले। अपनी सौतेली बहन की मौजूदगी वो कैसे ना महसूस करते जो 15 साल उनके साथ रही थी। हमीस अपने बाप की बात पर चौकन्ना हुआ और तेजी से मुलाजिम को महल की सिक्योरिटी डबल करने का बोलकर वो मलिका के कमरे की तरफ भागा। वो कमरे का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ तो वहां मलिका को मौजूद ना पाकर उसे शदीद गुस्सा आया। मलिका वो कमरे में मौजूद वॉशरूम का दरवाजा खोलकर देखने लगा। वहां भी मलिका को मौजूद ना पाकर वो सुर्ख चेहरे के साथ कमरे से तेजी से बाहर निकला। उसका दिल मलिका के दूर जाने का सोचकर तेजी से धड़का था। मलिका छोटे छोटे कदम उठाती अपने कमरे की तरफ जा रही थी जब आंधी तूफान बने हमीस ने जोर से बजकर वो जमीन पर गिरी और उसकी टोकरी में मौजूद तमाम चीजें जमीन पर गिर गई। हमीस ने मलिका को देखा तो उसके धड़कते दिल को थोड़ा सुकून मिला, मगर अब इसे मलिका पर शदीद गुस्सा आ रहा था। तुम मेरी इजाजत के बगैर कहाँ गई थी, बोलो? हमीस इसके करीब पंजों के बल बैठकर इसका चेहरा दबोचकर धाड़ा। वो मैं बस थोड़ी देर के लिए, वो बस तकलीफ से आंखों में आंसू लिए बोली। इसका एलन की मदद से भागने का फैसला पुख्ता हो गया था। मेरे साथ झूठ बोल रही हो, एलन से मिलकर आई हो ना? हमीस इसके बालों को बेदर्दी से झटक कर बोला। नहीं, वो सन्नफी में हिलाती बोली। इससे जालिम से इसे फिर नफरत महसूस हुई थी। तुम मेरी बात क्यों नहीं समझती? जब मैंने कहा था कि बाहर मत जाया करो तो तुम क्यों मेरी बात नहीं मानी? वो इसके आंसू देखकर थोड़ा नरम कर पड़ा था, मगर इसका लहजा हनूस सख्त था। उठो,
हमीद ने इसे अपने बाजू से खींच कर उठाया और उसके कमरे की बजाय अपने कमरे में ले गया। मुझे अपने कमरे में जाना है, मलिका खौफ से कांपती उससे बोली। नहीं, तुम अब से मेरे साथ रहोगी और तुम्हारा सामान मैं अपने कमरे में शिफ्ट करवा लूंगा, वो सख्त लहजे में बोला। मलिका ने नफरत से उसे देखा, जो अपनी मोहब्बत मलिका के दिल से खुद ही खत्म कर रहा था। एलन जानबूझकर अपनी खुशबू वहां छोड़ कर आई थी ताकि वो सबको अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाकर हमीद को मलिका के और खिलाफ करवाकर मलिका का इरादा पुख्ता करवा सके। तुम कहाँ से आ रही हो एलन? विलियम ने एलन से पूछा, जो अभी घर में दाखिल हुई थी। अपनी औकात मत भूला करो विलियम। एलन को इसकी बात सख्त नागवार गुजरी थी। मैं तो वैसे ही पूछ रहा था, तुमसे मिलने तुम्हारा कोई रिश्तेदार आया हुआ है? विलियम मनमनाया। अच्छा तुम जाओ, मैं देख लेती हूँ। एलन चलती हुई अपने कमरे में चली गई, जहाँ कोई काली पोशाक में मुंह छुपाए खड़ा था। तुम बेवकूफ, यहाँ क्या करने आई हो? तुम्हें सुकून नहीं मिलता एक जगह? एलन गुस्से से अंदर दाखिल होते हुए दरवाजा बंद करके दहाड़ी। वो मैं, पोशाक में मलबूस लड़की मनमनाई। क्या वो मैं? 1 मिनट से पहले दफा हो जाए यहाँ से, और जब तक मैं ना बुलाऊं यहाँ से मत आना, एलन नखुआ से बोली। वो लड़की फौरन एलन की बात सुनकर गायब हुई थी। बेवकूफ लड़की, वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाई और सोफे पर बैठकर पास पड़े खून के गिलास को पीने लगी। तुम अब से जमीन पर सोओगी, जाओ जाकर मुलाजमा से बिस्तरा मंगवा लो, हमीद सख्त लहजे में मलिका से बोला। वो मजबूरन इस जालिम को एक नजर देखकर अपना बिस्तर लेने चली गई। मुलाजमा के बिस्तर लाकर देने पर वो एक कोने में अपना बिस्तर बिछाने लगी, जब हमीद इसको टोकता हुआ बोला, यहाँ मेरे बेड के साथ तुम बिस्तर बिछाओ ताकि रात को मेरी नजरों से तुम ओझल होने की कोशिश न करो। हमीद की बात सुनकर वो लब काटती हुई अपना बिस्तर बिछाने लगी और बिस्तर बिछाकर उस पर लेट गई, मगर वो फ्रेश होना चाहती थी, मगर हमीद के गुस्सा हो जाने की वजह से वो चुपचाप लेट गई थी। हमीद ने गुस्से में उसे खाना भी नहीं दिया था। मलिका दिल ही दिल में उसे बुरा भला कहती दूसरी तरफ करवट लेकर लेट गई। हमीद मलिका को देखकर खुद भी बेड पर लेट गया। आज मलिका की गैर मौजूदगी ने उसे डरा दिया था, इसी वजह से वो मलिका को अपने कमरे में ले आकर आया था। माजी मारिया हमीद की मंगेतर थी। इन दोनों की पसंद की मंगनी हुई थी। मारिया उनके महल में ही रहती थी। वो किंग के खास आदमी की बेटी थी। किंग के बेहद करीब विलियम भी हुआ करता था और विलियम अपनी बेटी मलिका और अपनी बीवी के साथ इस महल में रहता था। मलिका शुरू से ही महल में सबसे ज्यादा खूबसूरती की वजह से मशहूर थी और वो महल की सब लड़कियों से उम्र में भी छोटी थी। शुरू से ही कोई भी लड़की मलिका की दोस्त नहीं थी। हमीद ही शुरू से उसका दोस्त हुआ करता था, मगर फिर मारिया के साथ मंगनी के बाद हमीद मलिका को नजरअंदाज करने लगा, जो उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। फिर मलिका के कहने पर वो उसके साथ दोबारा वक्त गुजारने लगा, जो मारिया को एक आंख नहीं भाता था। हमीद, तुमने आज मुझे नदी किनारे लेकर जाना था, तुमने वादा किया था। मलिका उदास आंखों से हमीद से बोली। आज मैंने मारिया के साथ बाहर जाना है मलिका, मैं तुम्हें कल लेकर चलूंगा। हमीद मलिका को बोलता हुआ इसके प्यार से बाल बिखेरने लगा, जब मलिका ने गुस्से से उसका हाथ झटका। तुम बहुत बुरे हो, वो और बोलकर उसके कमरे से भाग गई। वो सुबह से ही बेहद खुश थी कि वो नदी देखने जाएगी, क्योंकि रात को इस नदी का पानी चमकता था, मगर अब हमीद के मना करने पर वो रोने वाली हो गई थी और उसे मारिया पर शदीद गुस्सा आ रहा था। मारिया, जो हमीद के कमरे में आ रही थी, सुर्ख चेहरे के साथ भागती मलिका को देखकर उसके दिल में ठंडक पड़ गई थी। इसने जानबूझकर आज के दिन हमीद को बाहर जाने के लिए मनाया था, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि हमीद मलिका के साथ थोड़ा सा वक्त भी गुजारे। शहजादे हमीद, चले? मारिया खुशी से हमीद के कमरे में दाखिल होकर उससे पूछने लगी। हमीद, जो मलिका के साथ जाने पर गुस्सा और परेशान दोनों था, मारिया को देखकर उसने गहरा सांस भरकर खुद को पुरसुकून किया। अगर मारिया की जिद ना होती तो वह मलिका को जरूर आज नदी किनारे लेकर जाता। हाँ चलो, हमीद मबहम सा मुस्कुरा कर बोला। उसे मलिका की टेंशन थी। वो जानता था कि महल में उससे किसी से दोस्ती नहीं थी सिवाय उसके। वो मारिया के साथ महल से कुछ दूर आया था, जहाँ उसने खसूसी डिनर का इंतजाम करवाया था। सारे डिनर के दरमियान वो मारिया से बहुत कम बोला था, क्योंकि उसका ज्यादा ध्यान मलिका की तरफ ही था। मारिया इसका ध्यान भटका देखकर दिल ही दिल में मलिका को बुरा भला कह रही थी। अब हमें चलना चाहिए, देर हो रही है मारिया। हमीद थोड़ी देर बाद ही उठता हुआ बोला। मारिया बामुश्किल अपना गुस्सा जब्त करके उठी थी और हमीद के साथ वापस महल चली गई। हमीद महल में दाखिल होते ही फौरन मलिका के कमरे की तरफ गया था और आहिस्ता से दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ, जहाँ मलिका अब भी बैठी हुई रोने का शुगल फरमा रही थी। मलिका ने दरवाजा खुलने की आवाज पर अपना सर उठाकर देखा। हमीद को देखकर उसने गुस्से से सूं करते अपना चेहरा मोड़ लिया। मलिका, जल्दी से तैयार हो जाओ, हम जा रहे हैं। देखो, मैं तुम्हारी वजह से जल्दी आ गया हूँ। हमीद मलिका के करीब आकर बोला। अब भी क्यों आए हो? वो नरूठेपन से पूछने लगी। मेरी प्यारी और खूबसूरत सी दोस्त मलिका, उठकर तैयार हो जाओ। आइंदा के बाद कभी तुम ऐसा नहीं करूंगा। वो मोहब्बत से मलिका की आंखों को साफ करता हुआ बोला। मलिका इसकी बात पर खुशी से हमीद के गले लग गई और तेजी से अपनी पोशाक सीधी करती अपना मुंह साफ करती खड़ी हो गई।
ہم اسی سے لے کر اپنے ساتھ چلا گیا۔ ماریا نے انہیں نفرت سے دیکھا تھا، اسے ملکہ سے مزید نفرت ہوئی تھی۔ حمیس اور ملکہ کافی دیر ندی کنارے گزار کر واپس آئے تھے۔ تم میرے سب سے اچھے اور پیارے دوست ہو حمیس، ملکہ محبت سے اس کا گال چوم کر بولتی کھلکھلا کر ہنسی اپنے کمرے کی طرف بھاگ گئی۔ حمیس نے اسے مسکرا کر جاتے دیکھا تھا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ حال ملیسا بیبی، کیا کر رہی ہو تم؟ شہرام ابھی گھر واپس آیا تھا اور ملکہ کو ڈھونڈتے ہوئے باہر لون میں آیا جہاں وہ بیٹھی زینب زمین کھود رہی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ جلدی سے کھڑی ہوتی پوچھنے لگی۔ یہی میں تم سے پوچھ رہا ہوں کہ بیبی تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ میں کچھ نہیں، وہ اپنا سر نفی میں ہلاتی بولی۔ مجھ سے جھوٹ بول رہی ہو بیبی، اپنا ہاتھ آگے کرو، دکھاؤ کیا کر رہی تھی تم؟ اور یہ کیا ہے؟ شہرام کی اچانک نظر ملیسا کے پیچھے پڑی بالٹی پر پڑی جو کیڑوں سے آدھی بھری ہوئی تھی۔ میں تمہارے لیے یہ پکانے لگی تھی، تم نے بھی تو مجھے اس دن دھوکے سے خون پلایا تھا۔ ملیسا تیکھے چٹانوں سے بولی۔ اسے شہرام نے زبردستی خون پلایا تھا، ورنہ وہ کم ہی خون پیتی تھی۔ جب سے اسے پتا چلا تھا کہ وہ ویمپائر ہے، اس نے 2 بار ہی خون پیا تھا، وہ بھی شہرام کے زبردستی پلانے پر، اور آج اس نے شہرام سے بدلہ لینا تھا، مگر وہ جلدی آ گیا تھا۔ اف بیبی، یہ گند تم نے مجھے کھلانا تھا، اب دیکھنا میں تمہیں کھلاؤں گا۔ شہرام بولتے ہی آگے بڑھا اور ایک کیڑا اٹھا کر ملیسا کی طرف بھاگنے لگا جو اب بھاگنے لگی تھی۔ شہرام نہ کرو، وہ شہرام سے دور بھاگتی ہوئی بولی، جبکہ شہرام اسے ایسے بھاگتا دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ وہ دونوں اپنی زندگی میں خوش تھے اور 1 مہینہ پہلے وہ شادی کر چکے تھے، مگر ان کا ریسیپشن اگلے مہینے تھا۔ آج انشا اور حمیس کی منگنی تھی۔ پورے محل میں گہما گہمی تھی، جبکہ ملکہ کے اندر آگ سی جل رہی تھی، لیکن وہ صبح سے ہی اپنے تاثرات سپاٹ رکھے ہوئے تھی۔ حمیس نے اسے زبردستی سب کے ساتھ کام کروانے پر لگوایا ہوا تھا۔ وہ دراصل اسے تکلیف میں دیکھنا چاہتا تھا، جانتا تھا کہ وہ اس سے محبت کرتی ہے، تبھی اسے تکلیف دینے کے ہر حربے آزماتا اور کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا تھا۔ وہ اس وقت ملازمہ کے ساتھ حال جہاں منگنی ہونی تھی اس کی سجاوٹ کے لیے پھول چن کر لائی تھی تاکہ اسے ملازمہ کے ساتھ سجا سکے۔ وہ سپاٹ تاثرات کے ساتھ ملازمہ کے ساتھ مدد کروانے لگی جب ایک پھول میں سے عجیب سا کیڑا نکلا اور ملکہ کے ہاتھ پر زور سے اپنا دانت گاڑ گیا۔ ملکہ نے تکلیف سے اپنا ہاتھ دیکھا جو مکمل سرخ ہو گیا تھا۔ وہ اسے ہلکا سا سہلا کر اپنی تکلیف نظر انداز کر کے دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ ملکہ تمہیں انشا بلا رہی ہے، اس کو تیار کر دو، اور یہ شہزادے کا حکم ہے کہ تم اسے تیار کرو گی۔ ملازمہ آ کر ملکہ سے بولی۔ ملکہ جو بھی کاموں سے فارغ ہوئی تھی اب تھکاوٹ کی وجہ سے آرام کرنا چاہتی تھی، مگر نیا حکم سن کر وہ اپنا غصہ ضبط کرتی لب بھیج کر ملازمہ کے ساتھ چل پڑی۔ ملکہ انشا کے کمرے میں داخل ہوئی جو مغرور سی سرخ نہایت خوبصورت جگمگاتی پوشاک پہنے اپنے کھلے بالوں اور سادہ سے چہرے سے بیٹھی خوفت سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ شکر ہے تم آ گئی ہو، ورنہ مجھے لگا تھا تم نے راستے میں ہی رہ جانا ہے۔ اب جلدی کرو اور مجھے اچھا سا تیار کر دو، انشا نخوت سے بولی۔ ملکہ اپنے لب بھیج کر اس کے قریب آئی اور ملازمہ کے ساتھ مل کر اس کا میک اپ کرنے اور اس کے بال بنانے لگی۔ آج کے فنکشن میں کافی لوگوں نے آنا تھا اور شاید شہرام نے بھی آنا تھا۔ ملکہ یہی سوچ رہی تھی کہ وہ ایلن کی مدد لینے کے بجائے آج شہرام سے مدد لینے کا سوچے گی اور یہاں سے نکل جائے گی۔ آج اس نے یہاں سے بھاگ کر ہی رہنا تھا، یہ تو طے تھا۔ وہ اس کا میک اپ کر کے اس کے بالوں کو بناتی، اس کے بالوں میں چھوٹے چھوٹے موتی پھول لگا کر پیچھے ہٹ گئی۔ ملکہ کے تیار کرنے کے بعد وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ اب تم جا سکتی ہو، انشا خود کو شیشے میں دیکھ کر خوش ہوتے ہوئے بولی۔ ملکہ اس کی بات پر منہ بگاڑ کر باہر چلی گئی۔ وہ تو ویسے بھی اس کے پاس نہیں رکنا چاہتی تھی، وہ اب آرام سے کمرے میں جا کر آرام کرنے کا سوچ رہی تھی، مگر مصیبت تو یہ تھی کہ وہ اب تک حمیس کے کمرے میں ہی تھی، جبکہ حمیس اس کے وجود کو ایسے نظر انداز کرتا تھا جیسے وہ کمرے میں موجود ہی نہ ہو۔ وہ اپنے چہرے پر سپاٹ تاثرات سے جاتی کمرے میں داخل ہوئی جہاں حمیس شیشے کے سامنے تیار کھڑا تھا۔ وہ نظریں جھکائے آہستہ سے اندر داخل ہوئی۔ ادھر آؤ اور یہ میری آگے سے پوشاک صحیح کرو۔ حمیس کے حکم پر وہ منہ بھی گاڑتی ہوئی چلتی ہوئی اس کے قریب آئی اور اس کے آگے کھڑی ہو کر اس کی پوشاک کو اپنے نرم ہاتھوں سے صحیح کرتے ہوئے اس کی پوشاک کو نیچے سے بھی ٹھیک کرنے لگ پڑی۔ حمیس کی نظریں ملکہ کے چہرے پر تھیں، مگر وہ سپاٹ چہرے کے ساتھ اس کی نگاہوں کو نظر انداز کر کے پیچھے ہٹی، مگر حمیس نے اس کے پیچھے ہٹنے سے پہلے ہی اس کے بالوں میں ہاتھ ڈال کر اسے کھینچ کر خود کے قریب کیا۔ تمہیں تو بے حد خوشی ہو رہی ہوگی نا، آج تمہارا بچپن کا اکلوتا دوست پھر سے منگنی مارنے جا رہا ہے، مگر اس دفعہ میں اپنی منگیتر کو تم سے دور ہی رکھوں گا۔ وہ اس کے چہرے پہ پھنکارا۔ ملکہ نے اس کی بات پر زور سے اپنی آنکھیں میچی تھی، وہ اب اسے مزید اذیت دے رہا تھا۔ ہاں بالکل، آخر اس محل کے سب سے بڑے شہزادے کی منگنی ہے، میں تو خوش ہی ہوں گی شہزادے۔
وہ حمید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی۔ اس کی بات پر حمید کی گرفت اس کے بالوں پر مزید مضبوط ہوئی۔ ملیسا کے چہرے پر ایک پل کو درد بھرے تاثرات نمایاں ہوئے تھے، مگر وہ اسے فوراً چھپا گئی تھی۔ مجھے غصہ دلانے کی کوشش کر رہی ہو؟ ویسے میں جانتا ہوں اس وقت تمہارے دل میں آگ سی جل رہی ہوگی۔ آخر اپنی محبت کو کسی اور کا ہوتا دیکھنا آسان تھوڑی ہے۔ تمہارے لیے ویسے میں نے اسپیشل تحفہ تیار کرایا ہے۔ ایسا نہیں، وہ تو مسکرانا بولا اور ملکہ نے اس کی بات پر اپنے لب اتنی زور سے کاٹا کہ اسے اپنے خون کا ذائقہ منہ میں گھلتا ہوا محسوس ہوا۔ تمہارے لیے ویسے میں نے اسپیشل تحفہ تیار کروایا ہے، وہ دیکھ رہی ہو بیڈ پہ؟ وہ ملکہ کا چہرہ بیڈ کی طرف گھماتے ہوئے بولا۔ وہ سفید رنگ کا ڈریس پہنے تم میرے ساتھ ہی رہو گی۔ تم میری بیوی تو نہیں، مگر آگے تم خود سمجھدار ہو۔ وہ تنزیہ مسکراتا ہوا بولا اور اسے دھکا دے کر خود سے جدا کیا۔ ملکہ لڑکھڑا کر بامشکل سنبھلی اور خاموشی سے لب بھینچ کر ڈریس اٹھا کر بدلنے چلی گئی۔ یہ محل کے درمیان موجود ہال تھا، جسے خوبصورتی اور نفاست سے سجایا گیا تھا۔ کئی ویمپائرز اس فنکشن میں شرکت کے لیے مختلف علاقوں اور شہروں سے آئے ہوئے تھے۔ انہیں میں شہرام تو نہیں، البتہ ڈیرک ضرور موجود تھا۔ حمیس ملکہ کو جلد آنے کا بول کر خود پہلے ہی آ گیا تھا۔ انشا کوئن کے ساتھ مختلف لوگوں سے مل رہی تھی، جبکہ حمیس بھی مختلف لوگوں سے ملتا ہوا ملکہ کا انتظار کر رہا تھا۔ مبارک ہو شہزادے، ڈیرک حمیس کے قریب آ کر بولا۔ حمیس نے اس کی بات پر ہنکارا بھرا۔ شہرام کیسا ہے؟ حمیس نے مروت سے پوچھا۔ وہ بہت خوش ہے، آخر اس کی زندگی میں بھی کوئی آ ہی گئی ہے جس سے وہ بے پناہ محبت کرتا ہے۔ ڈیرک ہلکا سا مسکرا کر بولا۔ اچھی بات ہے۔ حمیس کی جیسے ہی نگاہ ملکہ پر پڑی، وہ ڈیرک کو بولتا اس کی جانب بڑھ گیا۔ ملکہ اپنے بالوں کو کھلا چھوڑے اپنے قدرتی حسن کے ساتھ وہاں موجود ہر لڑکی سے زیادہ حسین لگ رہی تھی۔ سفید پاؤں کو چھوٹی پوشاک پہنے وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی حمیس کی جانب بڑھ رہی تھی۔ جب حمیس لمبے لمبے ڈھک بھرتا اس کے قریب آیا اور اس کا بازو دبوچ کر اسے اپنے ساتھ لے کر لوگوں سے ملنے لگا۔ کافی لوگوں کو ملکہ کا پتہ تھا، اس لیے یہ ان کے لیے کوئی نئی بات نہیں تھی کہ حمیس کے ساتھ ملکہ تھی۔ جبکہ دور کھڑی انشا کو شدید غصہ آ رہا تھا، مگر کوئن کی موجودگی میں وہ لب بھینچ کر کھڑی رہی۔ خبردار، اگر تم نے کسی سے بھی بات کرنے کی کوشش کی، خاموشی سے نظر جھکا کر کھڑی رہو، اور اگر کوئی کچھ پوچھے تو بحری بن جانا، مگر تمہارے حلق سے آواز مجھے نکلتی سنائی نہ دے۔ حمیس اس کے کان کے قریب ہنکارا، اور وہ لوگوں کی رشک بھری نظریں ملکہ پر اچھے سے محسوس کر رہا تھا، مگر کچھ کر نہیں پا رہا تھا۔ اب اسے خود پر بھی غصہ آ رہا تھا کہ کیوں اس نے ملکہ کو یہ ڈریس پہننے کو کہا۔ حمیس آ جاؤ تاکہ رسم شروع کریں، کنگ حمیس کے قریب آ کر بولا۔ حمیس سر کو خم دیتا کنگ کے پیچھے چل پڑا، جبکہ ملکہ کو بھی وہ اپنے ساتھ گھسیٹ کر لے جا رہا تھا۔ لیکن ملکہ اس کی گرفت سے اپنا ہاتھ چھڑوانے کی ناکام سی کوشش کر رہی تھی، مگر حمیس کی گرفت سخت ہوتے دیکھ اس نے اپنی مزاحمت روک دی تھی۔ حمیس اسے اپنے ساتھ لے کر اسٹیج پر آیا، جہاں پر سارا انتظام کیا گیا تھا۔ دوسری طرف سے کوئن کے ساتھ مغرور سی چلتی انشا اس کے سامنے آ کر کھڑی ہوئی۔ ملکہ نظر جھکائے کھڑی تھی، اسے اچانک اپنی آنکھوں کے آگے اندھیرا آتا ہوا محسوس ہوا اور شدید تھکن ہونے لگی۔ یہ تو اسے شام سے ہی ہو رہا تھا، مگر وہ اپنا سر ہلکا سا دبا دائیں بائیں ہلاتی خود کو ہوش دلانے لگی۔ اس نے دھندلاتی آنکھوں سے حمیس کو آگے انشا کی جانب بڑھتے دیکھا۔ اسے کچھ صاف دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اچانک اس کے ہونٹوں پر کچھ گیلا محسوس ہوا۔ اس نے آہستہ سے اپنے ہاتھ سے چھو کر دیکھا تو اس کے ناک سے خون نکل رہا تھا۔ اس نے جلدی سے خون کو اپنے ہاتھ سے صاف کیا۔ اسے کنگ کی آواز سنائی دے رہی تھی، مگر سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا بول رہا ہے۔ اچانک اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھایا اور اس کے منہ سے خون نکلا۔ خون کی متلی سے اس کا سارا لباس بھر گیا تھا۔ یہ اتنا اچانک ہوا تھا کہ وہ سمجھ نہیں پائی تھی۔ حمیس جو انشا کے ہاتھ میں انگوٹھی پہنانے لگا تھا، جھٹکے سے ملکہ کی طرف مڑا اور اس کے منہ سے خون نکلتا دیکھ کر اس کو ایک پل کے لیے اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا۔ وہ انگوٹھی پھینک کر ملکہ کی جانب بڑھا تھا، جب تقریباً بے ہوش ہو کر نیچے گر گئی تھی۔ حمیس نے اسے فوراً اپنی باہوں میں بھرا۔ اس کا سارا جسم نیلا پڑنے لگا تھا، جسے دیکھ کر حمیس بوکھلاتا ہوا اسے لے کر بھاگا تھا۔ ڈاکٹر کو میرے کمرے میں بھیجو فوراً، وہ چیختا ہوا بولتا ہوا بھاگا تھا۔ اس اچانک استطاعت پر سبھی حیران اور پریشان ہو گئے تھے، جبکہ حمیس کو ایسے بھاگتے دیکھ غصے سے انشا کا چہرہ سرخ ہوا تھا۔ اس نے دل ہی دل میں ملکہ کی موت کے لیے کی خواہش کی تھی، جبکہ کنگ اور کوئن دونوں بھی ملکہ کی حالت اچانک بگڑنے پر پریشان ہوئے تھے۔ ماضی حمیس ماریا، جس نے حمیس کو دوسری طرف سے آتے دیکھا تھا، ملیسا کے قریب آنے پر ایسے ظاہر کیا جیسے ملیسا نے اسے دھکا دیا ہو۔ ماریا، تمہیں کہیں چوٹ تو نہیں لگی؟ حمیس ماریا کے پاس بھاگتے ہوئے آ کر پوچھنے لگا۔
जबकि मलिका मारिया के अचानक गिरने पर परेशान सी खड़ी उसे देख रही थी। जब मारिया रोते हुए बोली, ये मलिका ने मुझे धक्का दिया, वो भी जानबूझकर। हमीस मारिया के इल्जाम पर मलिका परेशान सी हो गई, जबकि इसकी बात हमीस के माथे पर बल पड़े थे। ये आप क्या कह रही हैं? आप ही, मैंने आपको कब धक्का दिया? आप खुद गिरी थी। मलिका तेजी से अपनी सफाई में बोली। इसे कतई मंजूर न था कि हमीस इसे गलत समझे। मलिका, अपने कमरे में जाओ और आइंदा के बाद मारिया को अगर तुमने नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हमीस गुस्से से बोलता हुआ, मलिका की आंखों में इसकी बात पर आंसू आए थे और वो तेजी से अपने कमरे में भाग गई थी। हमीस, मेरे पाँव में दर्द हो रहा है, मुझे नहीं लगता मुझसे चला जाएगा, मारिया नाटक करती मसनूई दर्द से बोली। हमीस ने मलिका को भागते देखकर अपना सर झटका उसे झुककर उठाया और कमरे की तरफ ले गया। मारिया के चेहरे पर मकरूसी मुस्कुराहट आकर गायब हो गई थी। वो मारिया को उसके कमरे में छोड़कर थोड़ी देर वहां से आया और अब वो मलिका को ढूंढ रहा था कि उसको मना सके। वो जानता था कि वो पगली यकीनन रो रही होगी। मलिका, वो कमरे का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ, मगर मलिका को कमरे में ना पाकर उसे परेशानी हुई। वो कमरे से बाहर निकलकर उसकी माँ के कमरे में गया, वहां से मलिका का पूछा, मगर उसे ये सुनकर मजीद परेशानी हुई कि मलिका वहां भी नहीं थी। वो परेशान सा उसे ढूंढता हुआ महल के बागीचे की तरफ आया, जहां मलिका का एक कोने में बैठी हुई अपना मखसूस मुश्किला यानी रोने का शुगल फरमा रही थी। मलिका, हमीस ने उसे पुकारा, मगर वो उसे देखते ही मुंह बिगड़ते हुए उठी और अपने आंसू साफ करके दूसरी तरफ जाने लगी। जब आगे बढ़कर हमीस ने उसका हाथ पकड़कर उसे रोका और उसके करीब घुटनों के बल बैठा। देखो, कभी कभी मुझे गुस्सा आ जाता है, मगर तुम नाराज मत हुआ करो। एक ही तो मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, उससे भी तुम नाराज होती अच्छी नहीं लगती हो। मुझे पूरा यकीन है तुमने मारिया को नहीं गिराया, वो खुद गिरी होगी, मगर उसे चोट लगी थी। अगर मैं उसे उस वक्त बोलता तो अच्छा लगना था, बताओ मुझे। हमीस इसे समझाता हुआ बोला। तुम बहुत अच्छे हो हमीस, और मुझ पर गुस्सा मत हुआ करो। मुझे तुमसे फिर बहुत डर लगता है और मैं अपने एक ही दोस्त से इसलिए नाराज होती हूँ ताकि वो मुझे मनाए। वो हमीस की अच्छी बातों से खुश होती, उसे खुशी से चिमटी। हमीस ने उसके मुस्कुराते हुए गहरा सांस लेकर इसे खुद में जोर से भींचा था। मलिका, आंखें खोलो मलिका। हमीस मलिका को आंखें बंद करता दिख चीखा। मलिका ने अपनी बंद होती आंखों से इस्तज़ाइया हमीस की हालत को देखा और फिर वो हल्का सा मुस्कुराई। इसके बाद इसकी आंखों के आगे मुकम्मल अंधेरा छा गया था। ऐसा मत करो मलिका। वो मलिका को मुकम्मल आंखें बंद करते देख उसका चेहरा थपथपाकर लड़खड़ाते लहजे में बोला, इन्हें वैसे तो डॉक्टर की जरूरत नहीं थी, मगर फिर भी हर वक्त एक डॉक्टर महल में मौजूद रहता था। डॉक्टर के आते ही हमीस फौरन पीछे हटा था। इसे जल्दी चेक करो एलिस। तुम्हें परेशानी से अपने चेहरे पर हाथ फेर कर बोलने मलिका को खोने का डर उसकी आंखों में साफ दिखाई दे रहा था। शहजादे, किसी जहरीली चीज ने इन्हें काटा है। मैं जहर इनके जिस्म से निकाल दूंगा, मगर इनका होश में आना मुमकिन नहीं जब तक। डेलिस मलिका का अच्छे से मुआयना करते हुए बोला, जो भी बात है जल्दी से बताओ। तो हमें सख्त लहजे में बोला, शहजादे, रॉयल ब्लड अगर इन्हें पिलाया जाए तो इनके जल्द होश में आने के इम्कान है। वो सर झुकाए मनमनाया, इसका जहर जल्दी से निकालो। तुम्हें ब्लड चाहिए, मेरा ले लेना, मगर इसे कुछ हुआ था तुम्हारा सर जिस्म से अलग कर दूंगा। वो इसको वैसे ही खड़ा देखकर बुराया। डेलिस इसकी बात पर जल्दी से मलिका के जिस्म से जहर निकालने का इंतजाम करने लगा, मगर ये जितना बोलने में आसान लग रहा था उतना था नहीं। इसने आहिस्ता से मलिका के इस हाथ पर कट लगाया जिसका सुर्ख निशान था। इसने वहां पर एक अजीब नाली टाइप ट्यूब बनाई हुई थी। वो कभी ज़ाहिर नहीं कर पाया था। इसने आहिस्ते से मलिका के हाथ पर कट लगाया जिस पर सुर्ख निशान था। इसने वहां पर एक अजीब नाली टाइप ट्यूब सी लगाई थी और इसको एक मशीन से जोड़ा था जो छोटी सी थी। हमीद ने मलिका के तेजी से निकलते खून को देखकर अपने लब जोर से भींचे और आगे बढ़कर वो मलिका के सरहाने बैठा था और उसके बालों में हाथ चलाने लगा था। कितने पसंद थे उसे मलिका के भूरे बाल। वो कभी इजहार नहीं कर पाया था, मगर उसको मलिका के बाल और आंखें बेहद पसंद थी।
इसने बेख्तियार झुककर मलिका के सर को चूमा, फिर बेहद नरमी से उसने मलिका की बंद आंखों को चूमा था। कितनी देर लगेगी डेलिस? हमीस ने मलिका के बालों में हाथ चलाते हुए डेलिस से पूछा। शहजादे, ये काम हो गया है, बस आपका खून उसे पिलाना रह गया है। मगर शहजादे, इसके मुख्तलिफ असरात मलिका पर असरअंदाज होंगे, जैसे वह अपनी याददाश्त भूल सकती है, या फिर अपनी जिंदगी का एक हिस्सा भी भूल सकती है, या फिर इसके होश में आने के इम्कानात कम होते हैं। मैंने देखा है वो जहर काफी जहरीला काफी देर से उसके जिस्म में था, इसी वजह से वो उसके पूरे जिस्म में फैला हुआ था। डेलिस नजरें झुकाए सबकी खुशहाल जाहिर करने लगा। डेलिस है, मैं इसे फिलहाल अपना रोल ब्लड दूंगा, इसके बाद क्या होगा ये बाद में देखा जाएगा। तुम हमीस लब भींच कर बोला। उसने डेलिस से ब्लड पकड़कर अपने हाथ के दरमियान से उसे काटा था और उसे मलिका के मुंह को खोलकर इसके ऊपर किया था। इसके हाथ से खून निकलकर मलिका के मुंह के अंदर जा रहा था। बस इतना बहुत है शहजादे। थोड़ी देर बाद डेलिस हमीस को रोकता हुआ बोला। मलिका का रंग जो हल्का हल्का नीला पड़ रहा था वो भी सही होने लगा था। ये आंखें क्यों नहीं खोल रही? हमीस ने बेहद नरमी से इसके चेहरे पर फेरते हुए कहा। इसका चेहरा जर्द लग रहा था। कोई नहीं कह सकता था कि थोड़ी देर पहले पूरे फंक्शन में वो सबसे ज्यादा खूबसूरत लगती। मलिका इस वक्त जर्द रंग में जिंदगी और मौत के दरमियान झूल रही थी। शहजादा, भी मैंने आपको बताया था कि इस पूरे अमकान कम है। हमीस लब भींच कर बोला और इसने डेलिस से ब्लेड पकड़कर अपने हाथ के दरमियान से उसे काटा था और उसे मलिका के मुंह को खोलकर उसके ऊपर किया था। इसके हाथ से खून निकलकर मलिका के मुंह के अंदर जा रहा था। बस इतना बहुत है शहजादे। थोड़ी देर बाद डेलिस हमीस को रोकता हुआ बोला। अब मलिका का रंग जो हल्का हल्का नीला पड़ रहा था वो भी सही होने लगा था। ये आंखें क्यों नहीं खोल रही? हमीस ने बेहद नरमी से उसके चेहरे पर हाथ फेरते हुए कहा। उसका चेहरा जर्द लग रहा था। कोई नहीं कह सकता था कि थोड़ी देर पहले पूरी फंक्शन में सबसे खूबसूरत लगती मलिका इस वक्त जर्द रंगत में जिंदगी और मौत के दरमियान झूल रही थी। शहजादे, मैंने अभी आपको बताया था कि उसके उठने का इम्कान कम है। अगर इन्हें होश आया भी तो सुबह तक आएगा। डेलिस हमीस को देखकर बोला। पूरे महल में मशहूर था कि हमीस मलिका से नफरत करता था, मगर अब इसे ऐसे देखकर डेलिस को महल की अफवाहें झूठी लगने लगी थी। अगर सुबह तक इसे होश ना आया तो फिर देखना मैं तुम्हारा क्या हाल करता हूँ। अब यहाँ से जाओ और सबको कहना कि मैंने कहा है कि अभी कोई मेरे कमरे में ना आए और एक मुलाजमा को कमरे में भेजो। हमीस डेलिस से बोला। डेलिस इसके हुक्म सुनता मुंह बनाता हुआ बाहर निकला और एक मुलाजमा को अंदर भेजकर किंग के पास चला गया। सी जानता था कि मलिका के बारे में किंग भी जानना चाहते होंगे। हमीस के कहने पर मुलाजमा ने मलिका के कपड़े चेंज किए थे। अब हमीस अपनी पोशाक बदलकर मलिका के पास आया और उसके साथ लेटकर मलिका को जोर से खुद में भींच लिया। इसके दिल में बेसाख्ता ये ख्वाहिश निकली थी कि सुबह इसके होश में आने से पहले मलिका होश में आ जाए। इसके बालों में हाथ चलाते हुए वो मुख्तलिफ सोचों में घिरा हुआ अपने और मलिका के बारे में ही सोच रहा था। ये यकीनन इसने ही किया होगा कि मैंने उसे मना भी किया था कि मलिका के खून में मिलावट नहीं होनी चाहिए, और अब इसके खून में जहर की मिलावट हो गई होगी। एलन चीखी थी। इसे मलिका की जरूरत थी, इसी वजह से वो मलिका को वहां से निकालना चाहती थी। एलन को महल की एक मुलाजमा से खबर मिली थी कि मलिका के किसी जहरीली के काटने से सारे जिस्म में जहर फैल गया था। वो जिसे मलिका का नेचुरल बिना मिलावट का खून दरकार था, ये बात सुनकर उसे शदीद गुस्सा आने लगा था। एलन, क्या हुआ? तुम ठीक हो? रात को इतना शोर क्यों कर रही हो? विलियम, जो कुछ देर पहले ही सोया था, एलन के कमरे से ऊंची आवाजें सुन के उठा था। तुम अपनी औकात भूल गए हो विल। मेरे कमरे से फौरन दफा हो जाओ और आइंदा के बाद कमरे में बिना नॉक किए तुम आए तो तुम्हारा सारा खून पीकर निचोड़ जाऊंगी। वो विलियम को देखकर गुस्से से दहाड़ी। विलियम उसका गुस्सा देखकर तेजी से उसके कमरे से निकलकर अपने कमरे में भागा था। बेवकूफ इंसान, वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाई और अपने सामने पड़ा खून का ग्लास उठाकर उसने अपने होठों से लगाया। यकीनन इन्होंने इसे का जहर निकाल दिया होगा और अब इसका खून दोबारा बिना मिलावट के साफ हो गया होगा। अब मुझे जल्दी से मलिका को वहां से निकालना होगा, वह दिल ही दिल में सोचने लगी। हमीस, हमीस उठो, तुमने वादा किया था कि आज तुम मुझे महल से बाहर लेकर जाओगे। हमीस, जो थोड़ी देर पहले ही सोया था, मलिका के बचपने से भरपूर आवाज सुनकर उसने मुस्कुराकर अपनी आंखें खोली, मगर इसे बचपन की तरह मुंह बसोर कर अपनी तरफ मासूमियत से देखते पाकर उसको कुछ खटका। ये वो क्या कह रही थी? इसने कब इससे वादा किया था? शुक्र है तुम ठीक हो मलिका, वो इसकी बातों को नजरअंदाज करके बेसाख्ता बोला था। क्या मतलब है हमीस? मुझे क्या होना था? बल्कि मुझे तो सारी रात ख्वाब में यही दिखाई दे रहा था कि तुम आज मुझे महल से बाहर लेकर जाओगे। इसने अपने गाल पर हाथ टिकाते मासूमियत से कहा।
तुम्हारी उम्र क्या है मलिका? इसने किसी खदशे के तहत पूछा। मैं भी पूरे 14 साल की हूँ हमीस, और तुम अपनी वाहिद दोस्त की उम्र भी भूल गए? वो मुंह फुलाकर बोलती हमीस के होश उड़ा गई थी। हमीस तेजी से बेड से उठा था और बाहर खड़े मुलाजिम से डेलिस को बुलाने को भेजा था। क्या हुआ हमीस, तुम मुझसे नाराज हो? वो उसके पास आकर मासूमियत से पूछने लगी। इसकी आंखों में पानी भरने लग पड़ा था। मैं भला अपनी दोस्त से नाराज हो सकता हूँ? इसकी आंखों में पानी देखकर हमीस का दिल दुखा। तभी वो तेजी से बोला, फिर मुझसे तुम बात क्यों नहीं कर रहे? अपनी आंखों को झपकाती वो पूछने लगी, तुम्हारी रात को तबीयत खराब हो गई थी, इसी वजह से मैं अब डॉक्टर को बुला रहा हूँ कि एक बार वो तुम्हारा चेकअप कर लें, फिर हम बाहर चलते हैं। हमीस इसको अपने हसार में लेता हुआ बोला, मुझे भूख लगी है, पहले हम खाना खाएंगे, वो भी सबके साथ। इसने हमीस के सीने पर सर रखे अपनी मासूम ख्वाहिश जाहिर की। जैसा मेरी दोस्त कहे हम वैसा ही करेंगे। वो इसे जोर से खुद में भींचकर उसका सर चूमकर बोला। डैलस के दरवाजा नॉक करने पर नरमी से हमीस ने मलिका को खुद से दूर किया था। डैलस सोए जागे हुलिये में अपने बैग पकड़े उसके सामने खड़ा था। डैलस, 14 साल मलिका का जरा मुआयना करके मुझे बताना। वो दांत कचकाता गुस्से से डैलस को घूरता बोला, जो बेचारा अपना थूक निकलता उसकी बात पर परेशान हो गया था। हमीस, वो चीखी। हाँ। हमीस ने सवाल की निगाहों से उसकी तरफ देखा। लड़कियों की उम्र किसी को नहीं बतानी चाहिए, तुम मेरे दोस्त थे इसीलिए मैंने तुम्हें बताया था। वो सरगोशी में मुंह फुलाकर बोली, अब किसी को नहीं बताऊंगा, अब डैलस को अपने मुआयने करने दो। वो नरमी से उसका सर चुमकर उसके बेड पर बैठाता हुआ बोला। मलिका ने डैलस को घूर कर देखा और बेड पर पुरसुकून सी बैठ गई। डैलस ने आगे बढ़कर उससे मुख्तलिफ सवाल पूछना शुरू किए। शहजादे, मुझे लगता है कि वो अपनी जिंदगी के मखसूस 10 साल भूल गई है और उसे जबरदस्ती याद दिलाना काफी खतरनाक साबित हो सकता है। डैलस हमीस को साइड पर ले जाता हुआ धीमी आवाज में मुनमुनाया। हमीस ने इसे खूंखार नजरों से घूरा। मेरी नजरों के सामने से गायब हो जाओ डैलस, इससे पहले कि मैं तुम्हारा सर धड़ से लग कर दूं। हमीस गुस्से की शिद्दत से सुर्ख चेहरे के साथ बोला। डैलस इसकी बात सुनकर बिजली की तेजी से कमरे से निकलकर भागा था। हमीस, क्या कह रहा था वो? मलिका ने बेड से उठकर इसके पास आते हुए पूछा। कुछ नहीं कह रहा था वो थोड़ा सख्त लहजे में बोला। तुम बहुत गंदे हो, मुझे तुमसे बात नहीं करनी। मलिका आंखों में आंसू लिए खफासी बोली। इसकी बात पर हमीस ने झटके से उसकी तरफ देखा। वो कैसे भूल गया कि छोटी मलिका तो उसके जरा से सख्त लहजे पर भी डर जाती थी। मुझे डैलस पर गुस्सा आ गया था मलिका, वो कह रहा था कि अभी तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है और तुम्हें बाहर नहीं लेकर जा सकते। हमीस ने उसे झूठ कहा। तो इस पर तुमने मुझ पर गुस्सा क्यों किया? एक, मुझे इतनी भूख लगी हुई है मगर तुम्हें अपनी दोस्त की कोई फिक्र नहीं, बस डांट डांट कर मेरा पेट भर देना तुम। वो सूं करती मुंह फुलाकर बोली। अच्छा जाओ, शाबाश, अलमारी से अपने कपड़े लेकर फ्रेश होकर आओ, फिर बाहर चलते हैं। हमीस इसके गाल को हल्का सा छू कर बोला। मलिका उसकी बात मानती हुई तेजी से अलमारी से अपने कपड़े निकालकर फ्रेश होने चली गई, जबकि हमीस अभी सूरत हाल पर परेशान सा हो गया था। एलिजाबेथ, क्या तुम मलिका से मिलकर आई हो? वो लोग खाने की मेज पर बैठे हुए थे जब किंग ने पूछा। नहीं, अभी तक मैं नहीं गई, अब जाऊंगी उससे मिलने। क्वीन खून का गिलास मुंह को लगाते हुए बोली। अंशा जो इनके साथ बैठी खाना खा रही थी, इसने नफरत से मलिका के बारे में सोचा। इनकी बातें सुनकर इसे कोफत महसूस हो रही थी। क्वीन, खुशी से भरपूर चहचहाती आवाज में मलिका भागकर एलिजाबेथ के गले से लगी। सब इस अचानक इफ्तिताह पर हैरान रह गए थे। आपने आज पूछा नहीं कि मेरी डॉल कैसी है? इसने मासूम मुंह बनाकर क्वीन से कहा। क्वीन इसकी बात पर हैरान रह गई क्योंकि वो उससे बहुत सालों पहले ऐसे पूछती थी। कैसी है मेरी डॉल? हम इसकी आंखों से इशारा करने पर क्वीन ने उसके चेहरे पर हाथ फेरते हुए पूछा। मैं बीमार हूँ क्वीन, डैलस ने हमीस से कहा है कि मैं बाहर भी नहीं जा सकती। वो क्वीन के साथ वाली कुर्सी पर बैठकर उदासी से बोली। जब तुम ठीक हो जाओगे फिर हमीस तुम्हें ले जाएगा। आप कैसे हैं किंग? इसने धीमी आवाज में किंग से पूछा। वो हमेशा से इनसे ऐसे ही बात करती थी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, किंग ने हल्के फुल्के लहजे में जवाब दिया। इन्हें कुछ कुछ सूरत हाल का अंदाजा हो गया था। अंशा ने नागवार नजरों से मलिका को किंग और क्वीन से बातें करता देखा। वो गुस्से से कुर्सी से उठकर चली गई। किसी ने उसका जाना महसूस नहीं किया था। मलिका पटर पटर क्वीन और किंग से बातें करने लगी थी। इसे देखकर हम इसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। कितने खूबसूरत दिन थे जब पूरे महल में मलिका चहचहाती फिरती थी। अंशा गुस्से से पैर पटक कर अपने कमरे में आई। इसे हमेशा शदीद गुस्सा आ रहा था, जो भूल गया था कि उस लड़की ने उसकी मंगेतर को मारा था। एक गुस्से का लावा था जो उसके अंदर पनप रहा था, मगर फिर भी वो लैंप भींचकर कमरे में चक्कर लगाती रही। अब इसका थोड़ा गुस्सा ठंडा ही हुआ था जब उसे अपने कमरे के दाएं जाने में मौजूद सी रखती हुई महसूस हुई। वो एक खुफिया रास्ता था जहाँ से महल में दाखिल हुआ जा सकता था। एलन गुस्से से भरी वहां से बाहर निकली। इसने तेजी से अंशा की गर्दन को दबोचकर इसके सामने वाली दीवार से लगाया। अंशा ने जोर से दीवार में बजने पर तकलीफ से अपने लब भींचे। एलन पागल हो गई है, छोड़ो मुझे। वो अपनी गर्दन पर इसकी गिरफ्त मजबूत तर्क महसूस करती बामुश्किल बोली। तुम 2 टके की लड़की, तुम्हारी इतनी हिम्मत के मलिका को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करो। ये कैसे भूल गई कि मैंने तुम्हें यहाँ पहुंचाया है और तुम मुझे ही धोखा देने की कोशिश कर रही हो?
میں تمہیں بتایا بھی تھا کہ ملکہ کا خون مجھے چاہیے، مگر نہیں، تم نے اپنی مرضی کی اور اس کو خون میں زہر کی ملاوٹ کر دی۔ کیوں کیا تم نے ایسا؟ جلدی سے بتاؤ ورنہ تمہاری گردن مروڑنے میں مجھے ذرا دکھ نہیں ہوگا۔ ایلن غصے سے اس کی گردن پر گرفت مضبوط کرتی ہوئی پھنکاری تھی۔ میں نے کچھ نہیں کیا ایلن، وہ ایلن کو خود سے دور ہٹانے کی ناکام سی کوشش کرتی بولی تھی۔ پھر کس نے کیا مجھے بتاؤ۔ وہ میں نے ایک ملازمہ سے سنا تھا کہ ہال کی سجاوٹ کرتے ہوئے اسے کسی کیڑے نے کاٹا تھا۔ انشا اپنے ہونٹوں کو تر کرتی بامشکل سانس لیتے بولی تھی، اگر تم نے مجھ سے جھوٹ بولا اور مجھے پتا چلا کہ تم نے یہ کیا ہے تو یاد رکھنا تمہاری گردن مروڑنے میں مجھے کوئی دکھ نہیں ہوگا۔ ایلن اس کا گلا زور سے دبا کر اسے زور سے ایک بار پھر دیوار میں مارتی ہوئی چلی گئی۔ انشا زمین پر گری اور اپنے گلے کو پکڑے کھانستے ہوئے اپنا سانس بحال کرنے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی حمیز، تم اتنے خوبصورت اور بڑے کب سے ہو گئے جبکہ میں تو ابھی بچی ہی ہوں۔ ملکہ معصومیت سے منہ بنائے اس سے پوچھنے لگی۔ تمہیں شاید بھول گیا ہے ملکہ، میں شروع سے ہی اتنا خوبصورت اور بڑا تھا۔ حمیز اس کی بات پر سنجیدگی سے بولا۔ ملکہ صبح سے ہی اس کے ساتھ چپکی ہوئی تھی، اب بھی وہ اس کے ساتھ زبردستی محل میں گھوم رہی تھی کیونکہ بقول ملکہ کمرے میں رہنے سے وہ زیادہ بیمار ہوگی، اور پھر آخر حمیز ملکہ کی ضد کو دیکھتے ہوئے اس کی بات کو مان ہی گیا۔ ہاں تم صحیح کہہ رہے ہو، یہ چھوڑو حمیز، تم نے مجھے کہا تھا کہ تم مجھے لائبریری لے کر جاؤ گے، وہ بڑی والی ہے۔ ملکہ خوشی سے چہکتے ہوئے بولنے لگی، جبکہ حمیز پریشان تھا کہ کب اس نے ملکہ سے اتنا کچھ کہا تھا، کبھی اسے باہر لے جانے کا وعدہ اور لائبریری لے جانے کا وعدہ۔ وہ محل کے بالکل دوسری طرف ہے ملکہ، تم تھک جاؤ گے اس کی طرف جاتے ہوئے۔ حمیز اس کے بال بگاڑتا ہوا بولا، نہیں مجھے جانا ہے، مجھے لے کر جاؤ ورنہ میں کوئین سے تمہاری شکایت لگاؤں گی۔ وہ منہ پھلا کر اپنے بچپنے والے غصے سے بولی، اچھا پھر جب تم تھک جاؤ گی ہم وہاں سے واپس آ جائیں گے۔ حمیز اس کا غصہ دیکھ کر مسکراہٹ دبا کر بولا، تھینک یو حمیز۔ وہ حمیز سے خوشی سے حمیز کے ساتھ لگتی بولی، اور حمیز کے کچھ سمجھنے سے پہلے ہی وہ اس سے الگ ہو کر آگے چلنے لگی۔ حمیز بھی اسے دیکھ کر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اس کے پیچھے چلنے لگا۔ حمیز، میٹھے شیریں بھرے لہجے میں ملکہ نے راستے میں رک کر اسے پکارا۔ حمیز اس کی بات سن کر فوراً رکا تھا۔ ہاں کیا ہوا ہے، اب تھک گئی ہو نا، چلو پھر واپس چلتے ہیں۔ حمیز بولتا ہوا اس کو لے کر واپسی کے لیے مڑنے لگا جب ملکہ اس سے بولی، حمیز پلیز میں نے لائبریری جانا ہے، مجھے اٹھا کر لے جاؤ۔ وہ لاڈ سے اپنی باہیں اس کی طرف معصومیت سے بولتی، اس کا دل دھڑکا گیا۔ حمیز نے پہلے اسے گھور کر دیکھا، پھر ملکہ کے معصوم منہ بنانے پر اس نے جھک کر ملکہ کو اپنی باہوں میں اٹھایا۔ تم کتنی تیز ہو ملکہ، ایسے تو تمہیں اٹھا کر چلتے ہوئے میں بھی تھک جاؤں گا۔ وہ ملکہ کو اپنے سینے کے ساتھ سر ٹکاتا ہوا بولا، مجھے نا اس وقت تم بہت پیارے لگ رہے ہو حمیز۔ وہ اس کی بات پر کھلکھلا کر ہنستی اس کے گال کو اپنے لبوں سے چھو کر بولی۔ اس کا لمس محسوس کر کے وہ ایک پل کو رکا تھا، پھر اس کے چہرے پر ایک گہری مسکراہٹ نمودار ہوئی تھی اور وہ اسے لے کر دوبارہ چل پڑا۔ لائبریری کے باہر پہنچ کر اس نے ملکہ کو اتارا اور وہ دونوں لائبریری کے اندر چلے گئے۔ وہ بے حد خوبصورت اور بڑی لائبریری تھی، اس میں مختلف اور کافی پرانی کتابیں موجود تھیں۔ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی حمیز، اتنی کتابوں کو یہاں رکھنے کا کیا فائدہ جب کوئی ان کو پڑھتا نہیں؟ ملکہ اپنی آنکھیں بڑی کیے لائبریری کو تکتے ہوئے بولی، تمہیں کس نے کہا ہے کہ اسے کوئی استعمال کرتا ہے؟ اسے بہت سے لوگ استعمال کرتے ہیں۔ حمیز نے ہلکا سا اس کا گال کھینچ کر کہا، جس پر ملکہ نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ کیا میں بھی کوئی کتاب لے سکتی ہوں؟ اس نے حمیز سے پوچھا۔ ہاں تم نے جو کتاب لینی ہے وہ لے لو، حمیز ملکہ سے بولا۔ ملکہ خوش ہوتے ہوئے تیزی سے لائبریری کی دوسری طرف موجود کتابیں دیکھنے بھاگی تھی۔ جب اسے جاتے دیکھ حمیز ہلکا سا مسکرا کر اپنے لیے کوئی کتاب دیکھنے لگا۔ ملکہ مختلف شیلفز کو دیکھتے ہوئے آگے بڑھ رہی تھی جب اسے اپنی مطلوبہ جگہ ملی، اور اس نے تیزی سے اپنے ارد گرد دیکھتے ہوئے کتاب نکالی، اور اس کو دیکھتے ہوئے اس نے ایک صفحے الٹ پلٹ کر اپنے مطلوبہ صفحہ نکالا اور اسے تیزی سے پھاڑ کر اس نے اپنی پوشاک کے اندر چھپایا، اور تیزی سے دوسری طرف جا کر وہ پریوں والی کہانی کی کتابیں دیکھنے لگی۔ اس نے کتاب اٹھا کر پکڑی اور اپنے چہرے پر بچکانہ مسکراہٹ سجائے وہ تیزی سے حمیز کی طرف بھاگی۔ حمیز، مجھے کتاب مل گئی ہے، اب چلے، میں جلدی جلدی یہ کتاب پڑھنا چاہتی ہوں۔ وہ خوشی سے چہکتی حمیز کے پاس پہنچی جو کوئی کتاب نکال کر دیکھ رہا تھا۔ اس کی بات سن کر حمیز نے جلدی سے اپنا ہاتھ میں موجود کتاب شیلف پر رکھی اور اسے اپنے ساتھ لے کر واپس چلا گیا۔ ملکہ کے چہرے پر ایک پراسرار مسکراہٹ تھی۔ تمہارے لیے ایک پیغام ہے شہرام، ملکہ کی طرف سے۔ ڈیرک شہرام کے پاس بیٹھتا ہوا بولا، کیا پیغام ہے؟ اور تم تو کہہ رہے تھے کہ حمیز نے تمہیں اسے ملنے نہیں دیا اور اس کی طبیعت بھی بگڑ گئی تھی، پھر تمہیں اس نے کب پیغام دیا؟ شہرام نے حیرت سے اس سے پوچھا۔ بس دیکھ لو، تمہارے دوست کے پاس بھی جادو ہے۔ مجھ سے زیادہ بکواس مت کرو ڈیرک، جلدی سے بتاؤ اس نے کیا کہا۔ شہرام نے اسے گھور کر بولا،
کون بکواس کر رہا ہے؟ لاؤنج میں داخل ہوتے ملیسا نے پوچھا۔ بیبی، ملیکا نے کوئی میرے لیے پیغام بھیجا ہے مگر یہ مجھے بتا نہیں رہا۔ شہرام نے اپنے ساتھ بیٹھتے ہوئے ملیسا سے کہا۔ جلدی سے بتاؤ ڈیڈی، کس نے کیا کہا ہے؟ مجھ پر بھی اس کا اتنا بڑا احسان ہے۔ ملیسا یاد کرتے ہوئے بولی، جب شہرام اس کے لیے ملیکا سے دوا بنوا کر لایا تھا، اس نے ہمارے مخصوص جگہ پر اپنا خط چھپایا تھا۔ اس میں لکھا ہوا تھا کہ وہ محل سے نکلنا چاہتی ہے اور تم نے اس سے وعدہ کیا تھا۔ اب وہ تم سے تمہارے وعدے کے مطابق مدد لے کر محل سے نکلنا چاہتی ہے، اور مجھے پتا چلا ہے کہ اس کے باپ نے بھی کنگ کو ملیکا کی رہائی کے لیے خط لکھا ہے۔ ڈیڈی کسے سب کچھ بتاتا ہوا بولا۔ کچھ کرنا پڑے گا، ہم کل ہی محل کے لیے نکلتے ہیں۔ ملیسا بیبی، تمہیں بھی محل دیکھنے کا موقع مل جائے گا۔ شہرام سوچتا ہوا پہلے ڈیرک سے پھر ملیسا کو اپنے پاس کرتا ہوا بولا، ہاں یہ ٹھیک ہے، میں بھی محل دیکا سے مل لوں گی۔ ملیسا مسکرا کر خوش ہوتے ہوئے بولی، اسے محل دیکھنے کا اتنا شوق تھا مگر شہرام اسے لے کر ہی نہیں جاتا تھا، اور اب وہ اسے لے کر جا رہا تھا۔ ملیسا اس بات پر بے حد خوش تھی۔ اس کی خوشی دیکھ کر شہرام بھی مسکرایا تھا۔ 3 دن بعد ہم محل پر حملہ کریں گے، تیاریاں شروع کر دی جائیں۔ ایلن اپنے ساتھیوں سے بولی، وہ لوگ بھی کافی بڑی تعداد میں تھے۔ لیکن اتنی جلدی؟ ابھی تو تم کہہ رہی تھی کہ 1 مہینے تک ہم کریں گے، ولیم نے حیرت سے اس سے پوچھا۔ اپنی بکواس بند رکھو، میں تم سے پوچھ کر یا بتا کر کوئی کام کرنے کی پابند نہیں ہوں، اس لیے اپنا منہ بند۔ اس کے سامنے ولیم کی بےعزتی کرتی بولی۔ ولیم نے غصے سے اپنے لب بھینچے تھے۔ دیکھنا ایک دن میں تمہاری یہ زبان کاٹتا۔ ولیم یہ صرف سوچ ہی سکا، بولنے کی اس میں ہمت نہیں تھی۔ وہ اتنا بزدل تھا کہ اپنے کیے کی سزا کے لیے بھی اپنی بیٹی کو محل چھوڑ کر بھاگ گیا تھا۔ ایلن، ہم پھر بھی محل کے سپاہیوں کی تعداد سے کم ہیں، ان کا ایک ساتھی ایلن سے بولا۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمارا ٹارگٹ بادشاہ کو ختم کرنا اور ملیکا کو ان کے چنگل سے نکالنا ہے۔ جیسے ہی ہم بادشاہ کو ختم کریں گے ان کی ساری طاقت ختم ہو جائے گی۔ تم لوگوں کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، جب تک میں لوگوں کے ساتھ ہوں تم لوگوں کا کچھ نہیں ہوگا۔ اور ویسے بھی ہم محل کے خفیہ راستے سے محل کے اندر داخل ہو کر ان پر حملہ کریں گے۔ محل کے اندر ویسے بھی کم سپاہی ہی ہوتے ہیں، یہ ہمارے لیے فائدے مند ہوگا۔ ایلن اپنے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ سجا کر بولی، واہ ایلن، تم واقعی ہماری لیڈر بننے کی حقدار ہو۔ مختلف لوگ ایلن کی باتوں پر داد دیتے ہوئے بولنے لگے، جبکہ ایلن کی مسکراہٹ مزید گہری ہو گئی۔ ملیکا، یہ کیا کر رہی ہو تم؟ حمید سے تھوڑی دیر کے لیے ملیکا کو کوئلہ کمرے میں چھوڑ کر گیا تھا تو اب واپس آیا، سارا کمرہ بکھرا دیکھ کر اس نے کچھ حیرانی و پریشانی سے پوچھا۔ کچھ نہیں کر رہی، میں وہ پوشاک ڈھونڈ رہی ہوں جو تم نے میری سالگرہ پر مجھے دی تھی، آج میرا وہ پہننے کو دل کر رہا ہے۔ وہ کپڑے الماری سے نکالتی باہر پھینکتے ہوئے مصروف سی بولی، اف ملیکا، وہ پھٹ گیا تھا، میں نے اسے صحیح ہونے کے لیے دیا ہے، اب یہاں سکون سے بیٹھ جاؤ۔ کیسے پھٹا وہ؟ تم نے مجھے پھٹی ہوئی پوشاک دی تھی حمید، تم بہت برے ہو۔ وہ حمید کی بات کا اپنا ہی مطلب نکالتی رونے والی شکل بنا کر بولی، نہیں تم غلط سمجھ رہی ہو، ایسا کچھ نہیں ہے جیسا تم سمجھ رہی ہو۔ وہ تم نے پہنا تھا، تم اس میں گر گئی تھی جس سے وہ پھٹ گیا اور تم رونے لگ پڑی تھی، تمہارے کہنے پر ہی میں نے اسے صحیح کروانے کے لیے بھجوایا تھا۔ حمید اپنی ہی کہانی گڑتا ہوا بولا، سچ بول رہے ہو تم؟ ملیکا نے منہ بتول کر پوچھا۔ ہاں سچ ہی بول رہا ہوں، اور اب یہ جلدی سے کمرہ سمیٹنے کے لیے باہر سے کسی ملازمہ کو بلاؤ، میں تھک گیا ہوں۔ حمید بولتا ہوا فریش ہونے چلا گیا۔ اسی وقت انشا حمید کے کمرے میں داخل ہوئی۔ تم کون ہو اور یہاں کیا کر رہی ہو؟ ملیکا نے معصومیت سے انشا سے پوچھا۔ اپنا منہ بند رکھو، میں تمہیں اچھے سے جانتی ہوں، تم ناٹک کر رہی ہو۔ انشا نخوت سے بولی، ہاں کر رہی ہوں، اور تم نہیں کچھ کر سکتی، بس دیکھتی جاؤ۔ وہ مسکرا کر اپنی ایک آنکھ دبا کر دھیمے لہجے میں بولی، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے انشا کے کچھ سمجھنے سے پہلے ملیکا زمین پر تھی اور رو رو کر حمید کو پکار رہی تھی۔ حمید، وہ چیختے ہوئے اسے بلانے لگی۔ حمید تیزی سے ملیکا کی چیخیں سن کر وہاں نکلا اور انشا کو کھڑے، جبکہ ملیکا کو زمین پر دیکھ کر اسے لگا کہ ملیکا کو انشا نے گرایا ہے۔ اس نے مجھے زور سے گرایا اور میرے بال کھینچے، وہ روتے ہوئے بتانے لگی۔ حمید نے غصے سے انشا کو دیکھا جو استطاعت پر بوکھلا گئی تھی۔ حمید نے غصے سے آگے بڑھ کر انشا کے کھینچ کر ایک تھپڑ مارا تھا۔ چٹاخ، یہاں سے دفع ہو جاؤ انشا، اس سے پہلے کہ میں تمہاری کھال ادھیڑ دوں۔ حمید کی دھاڑ سن کر وہ منہ پر ہاتھ رکھے تیزی سے بھاگی تھی۔ حمید نے جھک کر ملیکا کو اٹھایا تھا، اس کا سر چوم کر اسے اپنے ساتھ لگا کر چپ کروانے لگا، جبکہ حمید کے سینے میں منہ چھپائے بیٹھی ملیکا کے چہرے پر ایک مسکراہٹ آ کر غائب ہوئی تھی۔ ناٹک کر رہی ہے۔ اچھا یار، یہاں تک اگر آ گئے ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرو، کیونکہ میرا واچ آور کمپلیٹ ہو گیا ہے اور آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ اتنے لوگ دیکھتے ہیں، اتنے زیادہ لوگ دیکھتے ہیں، 4-4 ہزار 5 ہزار لوگ دیکھتے ہیں، لیکن میرے چینل کو سبسکرائب بہت کم لوگ کر رہے ہیں، تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ میری بکواس سننے کے لیے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔
ماریا اور ملکہ کے درمیان حمیز پھنس کر رہ گیا تھا۔ وہ کسی ایک کے ساتھ زیادہ دیر رہ لیتا تو دوسری ناراض ہو جاتی، اگر دوسری کے ساتھ وقت گزارتا تو پہلی والی ناراض ہو جاتی۔ ماریا اور ملکہ کی دشمنی پورے محل میں مشہور ہو گئی تھی، دونوں ایک دوسرے کو بلاتی تک نہ تھی۔ ملکہ بیچاری سے پہلے بھی کچھ نہیں کہتی تھی، مگر ماریا نے ہی اس کے اور اپنے درمیان اختلافات کی باتیں پورے محل میں پھیلائی تھی۔ آج ماریا کے باپ کو ایک اونچا عہدہ ملنا تھا جس سے ولیم بالکل خوش نہ تھا۔ اس نے کنگ کی اتنی خدمت کی تھی، مگر اس کے بعد یہ اس کے بجائے ماریا کے باپ کو ملنا اسے کچھ ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ اس نے ایک منصوبہ بنایا اور ماریا کے والد کو مارنے کا سوچا۔ اس نے اس سب کے لیے ایلن، جو کہ کنگ کی سوتیلی بہن تھی، اس سے مدد لی، اور اس کے بدلے اس نے اپنی بیٹی ملکہ کا سودا ایلن کے ساتھ کیا، کیونکہ ملکہ ولیم کی اپنی ہی بیٹی تھی، مگر وہ اسے پسند نہ کرتا تھا، اسے بیٹے کی طلب تھی۔ اس وجہ سے اسے ملکہ سے زیادہ سروکار بھی نہیں تھا۔ وہ ملکہ کے 18 سال کے ہونے کے انتظار میں تھا اور اس کے بعد اس کا خون پی کر امر ہو جانا تھا۔ ملکہ سب سے طاقتور جادوگرنی کی بیٹی تھی، سب کی نظروں میں سے ملکہ کی بے حد فکر تھی، مگر اندر سے وہ کتنا ملکہ کے خون کا پیاسا تھا کوئی نہیں جانتا تھا۔ ویسے تو وہ پہلے سے ہی امر تھا، مگر اس کے خون پینے سے اس کے بعد اسے کوئی مار نہیں سکتا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ ایلن بھی ملکہ کے خون کی پیاسی تھی۔ منصوبے کے مطابق آج ایک رسم کے ساتھ ماریا کے باپ کو عہدہ ملنا تھا جو کنگ اور شہزادے کے بعد سب سے زیادہ طاقتور تھا۔ ایلن اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ کنگ کے بلاوے پر محل آئی تھی۔ سب تیاریاں پوری تھی، پورے محل میں آج چہل پہل اور معمول کے برخلاف کافی رونق تھی۔ ولیم اور ایلن نے اپنے پلان کے ساتھ کام کرنا شروع کیا، اور ایلن کے ایک ساتھی نے ماریا کے باپ کو دھوکے سے ماریا کے نام پر محل کی پچھلی سائڈ پر بلایا۔ ماریا کا باپ پریشانی سے محل کے پچھلی سائڈ پر آیا، جبکہ انہیں دیکھتے ہوئے حمیز بھی محل کی پچھلی سائڈ پر گیا۔ حمیز اب ان کے قریب جا کر پوچھنے ہی والا تھا کہ وہ کیوں یہاں آئے ہیں، جب اس کے دیکھتے ہی دیکھتے ولیم نے آگے بڑھ کر ایلن کے ساتھی کے ساتھ ماریا کے باپ کے پر حملہ کر کے اس کے ایک جھٹکے میں ہی چاقو مار کر مار دیا۔ اسی وقت حمیز نے تیزی سے سپاہیوں کو بلایا اور خود اندر اپنے باپ کی طرف بھاگا۔ وہ جان چکا تھا کہ ایلن نے آج اس کے باپ پر حملہ کرنا تھا۔ وہ سب لوگ کھڑے ہنستے باتیں کر رہے تھے جب ایلن نے کنگ کے ساتھ کھڑے آہستہ سے اپنی پوشاک کے بازو سے ایک زہریلا چاقو نکالا اور کنگ کی پیٹھ میں گھونپنے لگی۔ اسی وقت حمیز بجلی کی تیزی سے اس کے قریب آیا تھا اور اس نے جھٹکے سے ایلن کو دور پھینکا تھا۔ سب اس اچانک ہونے والے واقعے پر حیران رہ گئے تھے، جبکہ ایلن کے ہاتھ سے چاقو دور جا گرا۔ ایلن نے تیزی سے اٹھ کر حمیز پر حملہ کرتے ہوئے دور پھینکا۔ دیکھتے ہی دیکھتے پارٹی میں موجود ایلن کے ساتھی نکل کر اس پر حملہ کرنے لگے۔ جہاں کچھ دیر پہلے خوشی کا سما تھا، وہاں خون کی ندیاں بہنے لگی تھی۔ حمیز نے اپنی پوشاک سے چھوٹا سا چاقو نکال کر ایلن کی آنکھ میں مارا تھا، جس سے وہ تکلیف سے پاگل ہوتی دور ہٹی تھی اور اس کی آنکھ سے خون نکلنے لگا تھا۔ اپنے باپ کو تو تم نے بچا لیا، مگر افسوس اپنے عزیز دوست کو نہ بچا پاؤ گے، ایلن چیختے ہوئے افسوس سے حمیز سے بولی، اور اپنے باقی بچے ساتھیوں کو اشارہ کرتے ہوئے وہاں سے تیزی سے بھاگی۔ حمیز اس کی بات سن کر تیزی سے محل کے اندرونی حصے میں بھاگا۔ ملکہ راہداری سے گزر رہی تھی جب ایک شخص نے اسے دبوچا اور اپنے ساتھ کھینچنے لگا۔ ملکہ مسلسل کوشش کرتی اس سے چھوٹنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر وہ اسے گھسیٹتے ہوئے لے جا رہا تھا۔ ماریا جو ہال میں رونما ہونے والی تقریب کی طرف جا رہی تھی، ایک شخص کو ملکہ کو گھسیٹ کر لے جاتے ہوئے تیزی سے اس کی طرف آئی تھی۔ اس نے اس آدمی کو جھٹکے سے ملکہ سے دور کرنے کی کوشش کی، مگر وہ اتنا بھی ہلکا نہ تھا کہ ایک لڑکی کی طاقت سے دور ہٹ پاتا۔ اس شخص نے ملکہ کو جھٹکے سے نیچے پھینکا، جس سے اس کے سر پر چوٹ لگی اور خون بہنے لگا، جبکہ اب وہ شخص ماریا کے ساتھ گتھم گتھا ہو رہا تھا۔ ملکہ ڈر کر دیوار کے ساتھ لگ کر بیٹھ گئی۔ جب ملکہ کے سامنے شخص نے ایک زہر سے بھرا چاقو نکال کر ماریا کے پیٹ میں دھنسا اور قدموں کی آواز سن کر وہ ماریا کو پھینکتے ہوئے بھاگا۔ ملکہ ماریا کے گرتے ہی تیزی سے اس کے پاس آئی اور اس کے پیٹ سے چاقو نکالنا چاہا۔ جب ماریا نے اس کا ہاتھ تکلیف سے پکڑ کر اپنا سر نفی میں ہلایا، وہ خاص زہر تھا جس سے ایک ویمپائر کی موت 2 منٹ میں ہو جاتی تھی۔ حمیز کا خیال رکھنا، اب سے وہ تمہارا ہوا، وہ ہلکا سا مسکرا کر بولی، جبکہ ملکہ کی آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ گرنے لگے تھے۔ حمیز جو تیزی سے اس طرف آیا تھا، اس سے ماریا کو بس تکلیف سے آخری سانسیں لیتے دیکھا تھا اور ملکہ کا ہاتھ ماریا کے پیٹ پر دھنسے چاقو پر دیکھا تھا۔ وہ تیزی سے ماریا کے قریب بڑھا اور اس نے جھٹکے سے ملکہ کو ماریا کے وجود سے دور دھکا مار دیا۔ ماریا، اس نے اس کا چہرہ تھپتھپایا، مگر اس کا جسم برف سے بھی زیادہ ٹھنڈا پڑ گیا تھا اور اس کے ہونٹ نیلے پڑ چکے تھے، جو اس کے مرنے کی نشانی تھے۔ تم بھی اپنے باپ کی طرح غدار نکلی۔ ارے میں تو تمہیں معصوم سمجھتا تھا، مگر تم تو اتنی چالاک نکلی کہ اپنے باپ کے ساتھ مل کر میری منگیتر کو بھی مار دیا۔ وہ ملکہ کی طرف مڑتا اس کا گلا دبوچ کر بولا، جبکہ ملکہ نفی میں سر ہلاتے تھر تھر کانپ رہی تھی۔ اس کے بعد ملکہ سے کوئی صفائی نہیں لی گئی تھی۔ حملے میں کافی لوگ مارے گئے تھے، جس میں ملکہ کی ماں بھی تھی، جبکہ حمیز نے کنگ سے لڑ کر ملکہ کو اپنی غلام بنا لیا تھا۔ اس کا ہر فیصلہ حمیز ہی کرتا تھا۔ اس دوران انہوں نے ولیم کو بھی ڈھونڈ کر کافی بار مارنے کی کوشش کی تھی،
मगर एलन की मदद से वो बच जाता। फिर ये फैसला किया गया कि मलिका को ही विलियम की भी सजा मिलेगी, और इसी तरह 10 साल गुजर गए थे, मगर कोई दिन भी मलिका का पुरसुकून ना गुजरा था। जबकि इस दौरान एलन ने अपना एक मोहरा अंशा को बनाकर महल में भेजा था। अंशा ने खूब पापड़ बेलकर हमीस को अपने आप से मंगनी पर राजी किया था। अब विलियम इस वजह से एलन के सामने मलिका की फिक्र जाहिर करता था, ताकि वो एलन से ज्यादा मलिका का खून पीकर ताकतवर हो जाए। मगर एलन भी इसके इरादों को अच्छे से जानती थी, इसी वजह से वो भी एक अलग ही प्लान तैयार किए बैठी थी। हाल हमीस, मुझे कल वाली लड़की से डर लग रहा है। मलिका मासूम सी शक्ल बनाकर अपने पैरों को देखते हुए बोली। हमीस एक काम से थोड़ी देर के लिए बाहर जा रहा था, जबकि मलिका को वो अकेले कमरे में रहने का छोड़कर जा रहा था। क्यों? मेरी दोस्त तो बहुत बहादुर लड़की है, अगर फिर कभी कोई तुम्हें कुछ कहे तो तुम भी उसे अपने हाथों का इस्तेमाल करते हुए ढेर कर देना। वो इसका सर चूमकर नरमी से बोला। मलिका ने इसकी बात पर मासूम सा मुंह बनाया और अपना सर झट से हिलाया। हमीस इसके बाल बिखेरता हुआ कमरे से चला गया। हमीस के जाने की तसल्ली करते हुए मलिका ने उठकर दरवाजे अच्छे से बंद करते हुए कल जो इसने लाइब्रेरी में कागज फाड़ कर छुपाया था, अब वो इसने निकाला और बेड पर बैठकर इसको पढ़ने लगी। इसको पहले वाकई सब कुछ भूल गया था, मगर फिर थोड़ी देर बाद ही इसको सब कुछ याद आ गया था। मगर फिर इसने प्लान बनाया और अब वो अपनी याददाश्त भूलने का नाटक करते हुए यहाँ से निकलने का प्लान बना रही थी, इस बात से बेखबर कि कोई और भी है जो इसके राज से वाकिफ था। इस कागज में इस जहरीले कीड़े के बारे में लिखा हुआ था। वह जानती थी कि इसके जहर के असरात अभी तक इसके जिस्म में मौजूद थे, जिसे वो जल्द अज जल्द खत्म करना चाहती थी, क्योंकि इसे रात को सही से नींद भी नहीं आती थी और इसे थकावट भी महसूस हो रही थी। इसने कागज पर लिखा हुआ इस कीड़े का इलाज लिखा, और इसमें इसका वाहिद हल रॉयल ब्लड का था कि इसका असर सिर्फ रॉयल ब्लड ही खत्म कर सकता था, वो भी लगातार 3 दिन पीने से। अब मसला यह था कि इससे रॉयल ब्लड भी हमें इसका चाहिए, क्योंकि इसमें लिखा था कि जिसने पहली बार ब्लड पिला दिया है फिर उसका ही ब्लड लगातार पीना है। अगर ये ना लिखा होता तो वह यहाँ से निकलकर शेहराम की मदद लेकर उसका खून पी लेती। और सबसे बड़ी बात, रात को भी इसकी नाक से खून निकला था, जिसे वो हमीस से छुपा गई थी। मगर आज इसने सोचा कि अगर इसके साथ दोबारा ऐसा हुआ तो वो हमीस से छुपाएगी नहीं। दरवाजे पर खटके की वजह से इसने झटके से वो कागज तकिए के नीचे छुपा लिया था, जबकि अंशा अंदर दाखिल हुई थी। मलिका को इसका अंदाज मशकूक सा लगा। इसकी आंखों में वाज़ेह चमक साफ दिखाई दे सकती थी। इसे दाल में कुछ काला महसूस हुआ। वो बड़ी अदाकारी करने आ गई थी। तुम्हें मलिका, वैसे तुम्हें बड़ा तो मज़ा तो बड़ा आया होगा मुझे कल थप्पड़ पड़वा कर। अंशा इसके करीब आकर चेहरा जकड़ कर फंकारी। ये आप क्या कह रही हैं? वो आंखों में खौफ लिए उसे देखते हुए बोली। मलिका उसकी चालाकी समझ रही थी। झूठ मत बोलो और मुझे बताओ कि क्यों ये सब कर रही हो। वो मलिका को उकसा रही थी। हाँ हमीस, बचाओ मुझे, मलिका चीखते हुए उससे दूर होने की नाकाम सी कोशिश करने लगी। फिर इसने अंशा को देखते हुए इसका हाथ पकड़कर ऐसे थप्पड़ अपने मुंह पर मारा कि ऐसे लगा जैसे अंशा ने मारा हो। मलिका की चीखें सुनकर हमीस तेजी से अंदर दाखिल हुआ। अंशा के कहने पर कि एक बार वो उसके साथ आए और बाहर खड़ा हो जाए, उसको पता चल जाएगा कि मलिका नाटक कर रही है। मगर अब अंदर आकर मलिका का सुर्ख चेहरा देखकर हमीस को अपने पर और अंशा पर शदीद गुस्सा आया, जबकि मलिका को बुरी तरह रोते देखकर अंशा घबरा गई थी। हमीस ने झटके से अंशा को गले से दबोचकर इसको जोर से दीवार से लगाया था, जिससे इसका सर दीवार में बचने से चकरा कर रह गया। मलिका ने हमीस का ध्यान भटका देखते हुए वो कागज तकिए के नीचे से निकालकर अपनी पोशाक के अंदर छुपा लिया। हमीस छोड़ो। अंशा इसको दूर करने की कोशिश करने लगी। इसे हमीस से डर लगने लगा था। हमीस अपने पीछे से मलिका की तकलीफ भरी आवाज सुनकर इसने जोर से अंशा को जमीन पर फेंका था, और वो तेजी से अंशा के करीब बैठा था, जिसके नाक से खून तेजी से निकलने लगा था। हमीस ने तेजी से बाहर खड़े मुलाजिम को बुलाया। डॉक्टर को बुलाओ, इसको कैद खाने में बंद कर दिया जाए। हमीस तेजी से मलिका को उठाकर वॉशरूम की तरफ ले जाता बोला, जबकि वो अंशा को कैद खाने में बंद करने का हुक्म देना ना भूला था। मलिका खुद भी अपनी नाक से निकलते खून देखकर हैरान थी। हमीस ने जल्दी से इसके नाक पर कपड़ा रखा था, जबकि मलिका को अचानक ही हमीस के खून की तलब हुई थी, और फिर खुद पर कंट्रोल करते हुए इसने कपड़ा मेरे मुंह से हटाकर आगे बढ़कर अपने दांत हमीस के बाजू पर गाड़े थे। हमीस मलिका के इस अचानक हमले पर हैरान रह गया था, मगर फिर गहरा सांस भरकर इसने मलिका को अपने साथ लगाया था। मलिका थोड़ी देर बाद खुद ही बेहोश होकर उसकी बाहों में झूल गई। हमीस ने परेशानी से उसका चेहरा थपथपाया, और डैलस की कमरे से आवाज सुनकर वो तेजी से मलिका को उठाकर बाहर ले गया था। डैलस को इसने सारी सूरत हाल के बारे में बता दिया था, और अब डैलस दोबारा इसका मुआयना कर रहा था। शहजादे, लगता है इलाज में थोड़ी गलती हो गई है। दरअसल रॉयल ब्लड इसको लगातार 2 दिन पिलाना था,
मगर एक दिन पिलाने के बाद ना पिलाने पर जहर के असरात जो पहले कम हो गए थे अब दोबारा ज़्यादा होने लगे हैं। अब ये उठेगी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, मगर कल भी आपको अपना रॉयल ब्लड इसे पिलाना होगा, वरना मलिका की जान को खतरा भी हो सकता है। टेलस थूक निकलता हुआ हमीद का गुस्से से सुर्ख चेहरा देखकर हल्की आवाज में कहा, ठीक है, जाओ यहाँ से। हमीद अपना गुस्सा जब्त करता हुआ बोला और मलिका के पास जाकर बैठ गया। इसने एक कपड़ा गीला करके उसका मुंह साफ किया। इसे अब अफसोस हो रहा था अंशा की बातों पर यकीन करने के लिए। शहराम मलिका के साथ महल में दाखिल ही हुआ था और उसे लेकर सीधा अपने कमरे की तरफ ले जा रहा था। सारे लोग खड़े होकर शहराम के साथ चलती मलिका को देख रहे थे, जो मुस्कुराती हुई शहराम के साथ लगी खुशी से महल को देख रही थी। आखिर इसकी महल देखने की ख्वाहिश जो शहराम ने पूरी कर दी थी। वह मलिका को महल में मौजूद अपने कमरे में लेकर आया। उसका कमरा बेहद खूबसूरत और नफासत से सजाया गया था। उसे देखकर ऐसा लगता था कि शहराम ने इस कमरे को सालों से इस्तेमाल ही नहीं किया था। वो खुशी से चहकती सारे कमरे को देखने लगी। वो कमरे में मौजूद बालकनी को देखती खुशी से चलते कूदते वहां गई, जहाँ से सब जंगल का पिछला सारा हिस्सा और नदी दिख रही थी। वो बालकनी में खड़ी इश्तियाक से बाहर की मंजर देख रही थी, जबकि ठंडी हवा से इसके बाल उड़ रहे थे। शहराम मलिसा को देखता हुआ इसके पीछे बालकनी में आया और पीछे से इसको अपनी जेब बाहों में भरकर इसके गाल पर बोसा लेकर वो उसकी थोड़ी पर अपना चेहरा टिकाकर इसके सामने का नजारा देखने लगा। शहराम, मुझे कभी इस नदी के किनारे लेकर जाना, वो कितनी हसीन लग रही है। इसके सीने के साथ लगे खड़ी होकर उसने फरमाइश की। जिस दिन तुम कहोगी उसी दिन तुम्हें वहां ले जाऊंगा। अब जाओ, जाकर फ्रेश हो जाओ, फिर हमने किंग और क्वीन से मिलने जाना है, और फिर तुमने मलिका से भी मिलना है ना। शहराम इसका रुख अपनी तरफ करता उसकी नाक को चूमकर मोहब्बत से बोला। मलिसा उसकी बात पर झट से सर हिलाती अंदर चली गई थी, जबकि शहराम वहां खड़े होकर अपने बचपन की यादों को ताज़ा करने लगा था। हमीद मलिका का सर चूमकर उस पर कंफर्टर दुरुस्त करता बाहर जाने लगा, जब अचानक से मलिका को गहरे गहरे सांस लेते देख वो उसकी जानिब मुड़ा। मलिका! वो उसे उठाने की नाकाम सी कोशिश कर रहा था। उसका सारा चेहरा पसीने से भीग रहा था। हमीद परेशानी से तेजी से डेलिस को बुलाने के लिए मुलाजमा को कहने जा रहा था, जब अचानक कमरे में मौजूद सारी लाइट्स बंद हो गईं और एक तेज रोशनी दिखी। हमीद ने परेशानी से मलिका को देखा, जो अभी भी गहरे गहरे सांस लेती बेचैन थी। अचानक से इसे कमरे में एक फिल्म की तरह मलिका की मुख्तलिफ यादें दिखने लगी। मैंने मारिया को नहीं मारा। मैं यकीन करो, रोती हुई मलिका अपना काम गलत करने की वजह से हमीद से थप्पड़ खाने के बाद बोली थी। हमीद से वो मंजर देखकर अपनी आंखें बेसाख्ता नीची थी। उसको अपना मलिका पर किया गया जुल्म देखकर ऐसा लगा जैसे वो जुल्म इसकी रूह पर किया गया हो। अब अगला मंजर मलिका के कमरे का था। मलिका कोई जड़ी बूटी लेकर उसे अद्वियात तैयार कर रही थी, जब गुस्से से भरी हमीद धाड़ से दरवाजा खोलकर कमरे में दाखिल हुआ, जिससे मलिका डर कर उछली और आंखों में खौफ समाये हमीद को देखने लगी, जब लंबे लंबे डर भरता उसके करीब आ रहा था। हमीद ने उसके करीब आकर इसके बालों को अपनी गिरफ्त में लेकर जोर से झटका और फिर इसका रुख मोड़कर इसके बालों को दूसरी तरफ करता। वो पहली बार मलिका पर अपना वहशी लम्स छोड़ने के लिए झुका था। थर थर कांपती मलिका ने जोर से अपनी आंखें बंद कर ली। इसकी आंखों से आंसू तेजी से बहना शुरू हो गए थे, मगर हमीद तो इस पर झुका इसे अपने लम्स से अजियत देता, जैसे बेहद खुश हो रहा था। हमीद ने ये मंजर देखकर जोर से अपनी मुठियां भींची थी। वो मौके आज मलिका की यादें देखकर जैसे जमीन में गिर रहा था। अब तीसरा मंजर शुरू हुआ था। मलिका के दर्द से चेहरे पर कई दिनों बाद बाग में आने पर मुस्कुराहट खिली थी। वो खुशी से एक हाथ में टोकरी पकड़े खड़ी बाग में मौजूद मुख्तलिफ फूलों को देखती हुई सोचती हुई आगे बढ़ रही थी, जब अंशा कुछ लड़कियों के साथ बाग में आई और इसने जोर से पीछे से मलिका को धक्का दिया, जिससे वो सीधा जमीन पर गिरी थी और इसके हाथ छिल गए थे। अंशा ने अपनी साथियों के साथ इसे थोड़ी देर तंग किया और बाग में रोती हुई मलिका को छोड़कर भाग गई। मलिका का नाजुक सा सरापा शिद्दत से रोने लगा था। हमीद के दिल में एक दर्द उठा था ये मंजर देखकर, मगर वह कुछ नहीं कर सकता था, क्योंकि ये तो मलिका का मुश्किल माजी था जो गुजर चुका था। एक नया मंजर अब की बार उसकी राह दिखाई दे रहा था। मलिका सीढ़ियां उतर रही थी, जब पीछे से मारिया इसके साथ उतरी और मलिका के नीचे उतरते ही इसने मलिका का बाजू जोर से दबोचा और इसे खींचकर थोड़ा सा साइड पे ले गई, जबकि मलिका इसकी हरकत पर घबरा गई। तुम हमीद से दूर रहो, वरना तुम्हें मैं ऐसा सबक सिखाऊंगी तुम कभी हमीद के इर्द गिर्द भी दिखाई नहीं दोगी। मारिया इसके मुंह पर थप्पड़ जड़कर बोली थी और उसे जोर से नीचे धक्का देकर जा चुकी थी, जबकि मलिका रोती हुई हमीद के पास भागी थी। हमीद से अपने सामने मौजूद मंजर से नजरें हटाकर बिस्तर पर पड़ी मलिका को देखा, जिसका वजूद झटके खाने लगा था। वो तेजी से मलिका के पास गया और पास पड़ा पानी उठाकर इसके मुंह पर छींटे मारता इसे उठाने की कोशिश करने लगा। प्लीज प्लीज मलिका, उठ जाओ, बोलते जाया अंदाज में इसे हिलाता जगाता बोल रहा था,
जिस बेचारी को खुद होश न था कि इसके साथ हो क्या रहा है। अचानक मलिका ने अपनी आंखें खोली थी और कमरे में मौजूद हर चीज जमीन पर गिर गई थी। इसने आंखें खोलकर गहरा सांस लिया। हमीस ने जल्दी से आगे बढ़कर इसके मुंह से पानी का गिलास लगाया था और मलिका को पानी पिलाकर वो उसके साथ ही बैठ गया। जब थोड़ा पुरसुकून हो गई थी, इसने मलिका को अपने साथ लगाकर इसका चेहरा देखा था और उसके चेहरे से पसीना पूछा। मुझे डर लग रहा है, मैंने बहुत बुरा ख्वाब देखा है, वो अचानक हमीस से बोली। इसका हल्का हल्का कांपता जिस्म इसके खौफ और डर का पता दे रहा था। वो बस एक ख्वाब था, हमीस मलिका से बोला और उसकी कमर को हौले हौले सहलाने लगा। शहराम मलिका को लेकर क्वीन और किंग के कमरे में इजाजत लेकर दाखिल हुआ। क्वीन की आंखें शहराम को इतने दिनों बाद देखने पर पुरनम हुई थी और वो तेजी से शहराम की जाने बढ़ी थी। मेरा शहजादा कैसा है? इसको अपने साथ लगाते क्वीन ने मोहब्बत से पूछा। आपके सामने हो, देख लें, वो मुस्कुराकर बोला। मेरी बीवी से मिले क्वीन, वो मलिका की तरफ इशारा करता बोला जो मुस्कुराकर उन्हें ही तक रही थी। ये तो बहुत खूबसूरत है शहराम। क्वीन मलिका के करीब जाकर उसका चेहरा छूकर मोहब्बत से बोली। क्वीन। मलिका ने उनकी बात पर मुस्कुराकर अपने सर को हल्के से खाम दिया। ये किंग है मलिका। वह मुश्किल मुस्कुराता किंग की तरफ मलिका को मतवजा करता हुआ बोला, मुझे एक शान से कुर्सी पर बैठे हुए थे। किंग। मलिका ने एडवर्ड को देखकर अपने सर को हल्का सा खाम कर दिया। कैसा रहा सफर मलिका? क्वीन ने मलिका से पूछा, जबकि क्वीन अब शहराम के साथ खड़ी मोहब्बत से उसे देख रही थी। बहुत मजे का। वो चहचहाती हुई बोली, से वाकई सफर में बहुत मजा आया था क्योंकि वो शहराम के साथ जगह जगह रुकी थी। ये तो बहुत अच्छी बात है, क्वीन मुस्कुराती हुई मलिका से बोली। क्वीन, मलिका कहाँ है? मलिका को दरअसल उससे मिलना है। इसके बाद हमने थोड़ी देर बाद आराम करना है, फिर रात को हम दोबारा आप दोनों से मिलेंगे। वो अपनी माँ से पूछता, उसके चेहरे पर अपने जाने की बात पर उदासी देखकर उसने जैसे तसल्ली दी। इसकी बात पर क्वीन खुश हो गई थी और उसने शहराम को मलिका के बारे में सब कुछ बता दिया था कि कैसे वो अपनी याददाश्त भूल गई है। किंग और क्वीन से मिलकर शहराम मलिका को मलिका से मिलाने ले गया। शहराम ने हल्का सा दरवाजा नॉक किया और मलिका को लेकर हमीस के कमरे में दाखिल हुआ। जहां हमीस मलिका के बाल से हिला रहा था, जबकि वो उसके सीने पर सर रखे आंखें मूंदे हुए बैठी थी। मगर किसी के आने पर मलिका ने अपनी आंखें खोली थी और शहराम को देखकर उसने जल्दी से खुद को हमीस से दूर किया था, जबकि इसका चेहरा हल्का सूख हो चुका था। हमीस ने मलिका के दूर जाने पर अपने सामने खड़े शहराम को घूरा, जो उसकी घुरी को नजरअंदाज करके मलिका को लिए मलिका की तरफ आ रहा था। शहरी, ये कौन है? मलिका ने इसे आंखों से इशारा करते हुए नजरें झुकाए पूछा। ये मेरी बीवी है मलिका, और हम खास तौर पर तुमसे मिलने आए हैं। मुझे पता चला कि तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं थी। वो मलिका के साथ उसके करीब आकर खड़ा होता हुआ बोला। उसकी बात पर मलिका की आंखें चमकी। मैं बीमार हूँ हमीस, इसी वजह से मुझे बाहर नहीं जाने दे रहे। अब तुम आ गए हो, फिर मैं, तुम और मलिका नाम है ना मेरा? हाँ, फिर हम मलिका के साथ बाहर घूमने जाएंगे। वो चहकी, अरे मुझे क्यों भूल गई हो? हमीस ने हल्का सा इसके माथे पर सॉरी हमीस अरे मुझे क्यों भूल गई हो? हमीस ने इससे हल्का सा इसके माथे पर अपनी उंगली मारकर पूछा। मुझे ऐसे मत कर मारा करो हमीस, वो मुंह फुलाकर बोली थी। मलिका, ये मेरा बड़ा भाई है हमीस। शहराम हिचकिचाते हुए मलिका का आरोप हमीस से करवाया, जिस पर हमीस ने सिर्फ अपने सर को हल्का सा खाम दिया। आप वो बैठ जाओ शहरी, हमीस शहराम को बोला, जो उसकी बात सुनकर इनके सामने मौजूद सोफे पर बैठ गया था। फिर वो लोग बातें करने लग पड़े थे। आज एक नई सुबह महल में हुई थी। फिजाओं ने रुख मोड़ा था, आज हवा भी नहीं चल रही थी, अजीब सा मौसम था। महल में चहल पहल जारी थी। मुख्तलिफ अनवार किस्म के खाने एक बड़े से टेबल पर सजाए जा रहे थे, जिसके इर्द गिर्द किंग, क्वीन, हमीस, मलिका, शहराम और मलिका बैठे हुए आपस में हल्की फुल्की बातें कर रहे थे। कैसी गुजरी तुम्हारी रात मलिका? पसंद आया महल? क्वीन ने मलिका से पूछा, जो मुस्कुराती हुई मलिका से बात कर रही थी। जी क्वीन, मुझे बहुत अच्छा लगा। वो हमारी बालकनी से जो नदी का चमकता हुआ पानी नजर आता है, वो बहुत खूबसूरत था। आज मुझे शहराम वही दिखाने लेकर जाएगा। और किंग, अभी मलिका मजीद बात करती कि एक शख्स भागता हुआ अंदर आया। सब उस शख्स की जानिब मुतवज्जा हो गए थे, जो किंग का खास आदमी था और इस वक्त हाँफता हुआ खड़ा था। महल पर अंदरूनी हिस्से से हमला हुआ है। एलन अपने साथियों समेत महल के अंदर दाखिल हो चुकी है और वो लोग इसी तरफ बढ़ रहे हैं। इसने तेजी से किंग को कहा। सब लोग इसकी बात पर तेजी से अपनी जगह से उठे थे। ये क्या बस बकवास कर रहे हो तुम? और कहाँ सारे सिपाही?
کنگ لگتا ہے کوئی غدار ہے ہمارے بیچ۔ رات کے کھانے کے بعد بہت سے سپاہیوں کی طبیعت خراب ہو چکی تھی، اسی وجہ سے آج پہرے پر سپاہی کم تھے۔ کنگ کی بات پر وہ تیزی سے جواب دینے لگا۔ دروازہ دھاڑ سے کھلنے کے بعد ملیسا کی بے ساختہ چیخ نکلی۔ ایلن اپنے ساتھیوں سمیت مسکراتے ہوئے ڈائننگ ہال میں داخل ہو رہی تھی۔ ملیکا کو حمیس نے تیزی سے اپنے پیچھے کیا تھا، جبکہ شہرام نے بھی ملیکا کو پیچھے کر کے خود آگے کھڑے ہو کر ایلن اور اس کے ساتھیوں سے لڑنے کے لیے تیار کھڑے تھے۔ کیسے ہو بھائی؟ اس نے کنگ سے تنزیہ پوچھا۔ ارے واہ، آج تو بھائی پوری فیملی ہی اکٹھی ہو گئی ہے، خیریت ہے نا؟ ایلن کے زہر میں ڈوبی شیریں آواز سب کے کانوں میں پڑی تھی اور تیزی سے اپنے ساتھیوں کو اشارہ کرتی وہ ان پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھی تھی۔ ملیکا کو اپنے پیچھے کیے حمید تیزی سے اپنے قریب آئے شخص کو مار رہا تھا، جبکہ شہرام کے ساتھ کھڑی ملیسا خود اپنا بچاؤ کرتی اس کے ساتھ ہی لڑ رہی تھی۔ اچانک سے ایک ویمپائر نے حمید کے پیچھے سے ہوتے ہوئے زور سے چاقو ملیکا کے مارنا چاہا، مگر وہ بر وقت نیچے جھک گئی۔ مگر خود کا بچاؤ کرتی وہ زور سے ٹیبل کے کنارے سے لگی تھی۔ اس کی ناک سے دوبارہ خون نکلنا شروع ہوا تھا، مگر اس بار اس نے تیزی سے اپنے ناک سے خون حمید کو دیکھنے سے پہلے صاف کیا تھا۔ جب دوبارہ اس کو اپنے ساتھ لگائے تیزی سے اپنے چاقو دوسرے ویمپائر کو مار رہا تھا۔ ملیکا کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھانے لگا۔ وہ جو حمید کے سہارے کھڑی تھی گھٹنوں کے بل زور سے زمین پر گری تھی اور ایک زوردار چیخ اس کے حلق سے محل کے دیوار ہلا گئی۔ اس کو اپنے سارے جسم میں تکلیف اٹھتی ہوئی محسوس ہوئی۔ حمید جھٹکے سے ملیکا کی طرف مڑا تھا، جبکہ باقی بھی اس کی جانب متوجہ ہو گئے تھے۔ پھر رات کی طرح ڈائننگ ہال میں موجود تمام روشنی کے ذرائع بند ہو گئے تھے، جبکہ روشنی صرف ڈائننگ ہال میں موجود ایک بڑی سی کھڑکی سے آ رہی تھی۔ حمید تیزی سے ملیکا کی طرف بڑھنے لگا، جب ایک تیز روشنی پھر سے اس سے نکلی تھی۔ اس کی یادوں کے منظر دوبارہ کسی پھول کی طرح دھوئے میں اڑے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ وہ چیختی ہوئی اپنے سر پر ہاتھ رکھے اپنی یادوں کو سب کے دیکھنے سے چھپانے کی کوشش میں مزید تکلیف میں مبتلا ہو رہی تھی۔ حمید نے ایلن کے ایک ساتھی کو آگے بڑھتے ہوئے ملیکا پر حملہ کرتے دیکھا، جھٹکے سے اس کے گردن مروڑ دی تھی، جبکہ سب دوبارہ لڑنا شروع ہو گئے تھے۔ ایلن کنگ سے، جبکہ ولیم شہرام سے لڑ رہا تھا، جبکہ کوئن اور ملیسا ایک ساتھ مقابلہ کر رہے تھے، جبکہ ملیکا کی یادیں اس کے ساتھ ہی چل رہی تھی اور سب لوگ لڑتے ہوئے ملیکا کی یادوں کے مناظر بھی صاف دیکھ سکتے تھے۔ ملیکا کی ایک اور تکلیف سے زوردار چیخ نکلی، پھر اس کے بعد ملیکا کی وہ یاد دکھائی دی کہ کس طرح سے ایلن کا ساتھی کھینچ کر لے جا رہا تھا اور جس میں ماریا کو ایلن کے ساتھی نے مارا تھا۔ ہمیں جو ایک ویمپائر کو مار کر بھی دوسرے پر حملہ کر رہا تھا، جب اس کو ملیکا کی یادوں کی پرچھائیاں دکھیں اور اسے لگا وہ اب دوبارہ کبھی ملیکا کا سامنا نہیں کر پائے گا۔ اس کے درمیان بھٹکنے پر وہ ایک ویمپائر نے اس پر حملہ کرنا چاہا، مگر اس بار ملیکا کی زوردار چیخ کے ساتھ مختلف چھریاں اور کانٹے کھانے کی میز سے ہوا میں اٹھنے لگے اور وہاں موجود ہر ایلن کے ساتھی کے دل کے اندر پیوست ہو گئے۔ اور درد و تکلیف سے سب کی چیخیں نکلی تھی، مگر وہی چاقو ان کے دلوں سے نکل کر ان کی گردنیں جھٹکے میں کاٹ چکے تھے۔ ایلن کے سب ساتھی زمین بوس ہو چکے تھے، سوائے ولیم کے اور ایلن کے، جو دونوں اپنے آپ کو بمشکل بچا پائے تھے۔ ایلن نے تیزی سے کنگ کو چکما دے کر آگے بڑھ کر ملیکا کی کمر میں زور سے چاقو مارنا چاہا، مگر اس وقت حمید نے بجلی کی تیزی سے آگے بڑھ کر ایلن کو اپنے پیچھے دھکیلنا چاہا، مگر وہ زپر بھرا چاقو پھر بھی حمید کے بازو میں پیوست ہو گیا۔ کنگ نے تیزی سے ایلن کی گردن پر چاقو مار کر اس کی گردن سر سے الگ کر دی تھی، جبکہ ولیم کو بھی شہرام مار چکا تھا۔ حمید کے جسم میں زہر پھیلنے سے اس کی دھڑکنوں کی رفتار سست ہونا شروع ہوئی تھی اور وہ بھی گھٹنوں کے بل ملیکا کے پاس گرا تھا اور وہ زمین بوس ہوا تھا، مگر اس کا سر ملیکا نے تیزی سے اپنی گود میں رکھا تھا۔ ملیکا کے ناک سے بھی خون تیزی سے بہنے لگا تھا۔ ملیکا نے اپنی بھیگی آنکھوں سے حمید کو دیکھا اور ایک چاقو ہوا میں مولک ہو کر تیزی سے اس کے قریب آیا تھا۔ سب نے اس کی بے گناہی کا ثبوت دیکھا تھا۔ سب کو لگا وہ حمید کو مارنے لگی ہے، جبکہ حمید بھی اس بیعت سے مسکرایا تھا، مگر اس چاقو کو پکڑ کر ملیکا نے اپنے ہاتھ پر ایک گہرا کٹ لگایا تھا اور اس میں سے نکلتا خون اس نے حمید کے حلقے سے کھلے منہ کے آگے کیا تھا۔ اپنی دھندلاتی آنکھوں سے آخری بار حمید کو دیکھ کر مسکرائی تھی، جو خود اس کو دیکھ کر مسکرایا تھا، اور دونوں ایک ساتھ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئے تھے۔ وہ ندی کے کنارے مسکراتی ہوئی چل رہی تھی۔ ندی کا پانی چمکتا اس کو بے حد بھا رہا تھا، جبکہ اس کی آنکھیں بالکل چمک رہی تھیں۔ کیسا آپ محسوس کر رہی ہو؟ کسی نے پیچھے آ کر اس کے گرد اپنا ہتھیار باندھا۔ وہ مسکراتی ہوئی حمید کا لمس محسوس کر کے اس کے سینے کے ساتھ اپنا سر ٹکا گئی۔ کیسا محسوس کر رہی ہو؟ محبت سے اس کے سر کو چوم کر پوچھا تھا۔ آزاد، خوش اور چاہے جانے کا احساس محسوس کر کے میں خوشی سے پاگل ہونے کو ہوں، وہ کھل کر مسکراتی اپنے احساس بتا رہی تھی۔ اس حادثے کے ایک ہفتے تک ملیکا بے ہوش رہی تھی، جبکہ حمید کو 2 دن بعد ہوش آیا تھا۔
मलिका के होश में आने पर किंग और क्वीन दोनों ने मलिका से माफ़ी मांगी थी, जबकि हमीस ने भी उससे माफ़ी मांगते हुए बस इतना ही कहा था कि सिर्फ वो ही इसकी शहजादी बन सकती है, वरना वो कभी शादी नहीं करेगा और अब से वो आज़ाद है। तकरीबन एक हफ्ते तक मलिका हमीस से दूर और शहराम और मलिका के साथ शहर में आज़ादी से रहकर आ चुकी थी, मगर वो महल की ज़िंदगी की इतनी आदी हो गई थी कि वो ज़्यादा देर शहर न रुक पाई और अपने असल की तरफ लौट आई, जबकि मलिका के बगैर हमीस भी पूरा दिन उदास ही रहता था। मगर जैसे ही मलिका वापस आई, उसी रात को हमीस ने उसे शादी की पेशकश की और फिर 2 दिन पहले ही वो शादी कर चुके थे। जिंदगी आसान हो चुकी थी इसके लिए। हमीस को माफ़ करना आसान न था, मगर फिर भी इसने इसे माफ़ कर दिया। आज एक बार फिर वो मलिका की ख्वाहिश पर 10 साल पहले की तरह इसे नदी के किनारे लाया था। वो खुद भी 10 साल बाद ही यहाँ आया था। जब वो यहाँ पहले आए थे तो इनका रिश्ता सिर्फ दोस्ती का था, अब वो रूह के रिश्ते से बन गए थे। इतनी जल्दी पागल मत होना यार, वरना मेरा क्या होगा, फिर एक नई लड़की ढूंढनी पड़ेगी। वो मुस्कुराहट दबाकर उसे तंग करने के लिए बोला, आप उस अंशा के पास चले जाइएगा। वो गुस्से से मुंह फुलाकर बोली, अंशा की गद्दारी का भी नहीं पता चल गया था, जिसकी वजह से इसे सारी जिंदगी के लिए जिंदान में कैद करने की सजा सुनाई दी गई थी। मत बोला करो, मजाक कर रहा था मैं। वो उसका रुख मोड़े इसके माथे पर अपना लंच छोड़कर बोलने लगा, मेरी बीवी के अलावा मैं किसी के पास नहीं जाऊंगा। वो इसके दोनों गालों को मोहब्बत से बारी बारी चूमकर बोला था, मुझे सिर्फ अपनी सिवा प्यारी सी क्यूट सी बीवी से ही मोहब्बत है। वो इसकी थोड़ी पर अपने लब रखता बोला, अब की बार इसके होठों को नरमी से अपनी गिरफ्त में ले चुका था। मलिका ने इसके गिर्द अपनी बाहों का हसार कायम किया था। मुझे अपने इस वसीले और थोड़े से पागल वैम्पायर से बेहद मोहब्बत है। वो इसके होठों को अपनी गिरफ्त से आजाद करता इसे जोर से खुद में भींच कर बोला था। जब मलिका ने सुदगी से इसके गिर्द अपना मजबूत हसार कायम करके अपनी आंखें मूंदी थी, जबकि इसका इजहार सुनकर हमीद खुलकर मुस्कुराया था। आखिर इतने सालों बाद वो उनकी जिंदगी दोबारा हसीन हो गई थी और खुशियां दोबारा इनके पास लौट आई थी। खत्म चिट। कहानी बहुत अच्छी थी, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरा वॉच आवर कंप्लीट हो चुका है, लेकिन मेरे सब्सक्राइबर्स बहुत कम हैं, लेकिन अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है, बहुत से ऐसे लोग भी हैं जो सपोर्ट करते हैं। उम्मीद करती हूँ आप लोग मुझे सपोर्ट करेंगे। शुक्रिया, मेहरबानी आप सबकी। मुझे 5 मंथ हो गए हैं मेहनत करते हुए। मेरा एक चैनल बिल्कुल ही मतलब मोनेटाइजेशन के करीब हो के 15,000 वॉच आवर और 1100 सब्सक्राइबर्स के साथ मोनेटाइजेशन के लिए मतलब नहीं हुआ था कंप्लीट, उसका प्रोसेस नहीं हुआ था, उन्होंने मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं किया था। अब मैंने दूसरा चैनल बनाया, 2 मंथ हो गए हैं, मैं इस पर ट्राई कर रही हूँ, मेहनत कर रही हूँ। चैनल सही चल रहा है, अच्छा चल रहा है, लेकिन सब्सक्राइबर्स बहुत कम हैं। प्लीज़ आप लोग मुझे सपोर्ट करें। थैंक यू सो मच उन लोगों का जो मुझे सपोर्ट करते हैं, और अच्छा सा लाइक भी किया करें, कमेंट भी किया करें। शुक्रिया, मेहरबानी आप लोगों की। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।